गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ है मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहते हैं वेलकम। एक नई एनर्जी के साथ करते हैं इस दिन का आगाज। आज है ट्यूसडे। आज मैंने क्यों इतना फोकस किया ट्यूसडे पे, मंगल पे? नॉर्मल तो हम सिर्फ आगे कहते हैं गुड मॉर्निंग और हम अपने उस सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं या अपने टॉपिक की तरफ बढ़ जाते हैं, लेकिन आज भी ट्यूसडे और सवाल इसका एक कनेक्शन है। आप ट्यूसडे ना बोले, आप बोले मंगल है। मंगल, हाँ। लोग समझ गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं। मंगल को मैंने आज बहुत ज्यादा फोकस किया है क्योंकि मंगल को लेके कुछ लोगों के बहुत सुपरस्टिशियस बिलीव्स होते हैं। वो मंगल के मुतालिक जब बात करेंगे कि अच्छा आज सफर नहीं करना, आज कोई डिसीजन नहीं लेना, आज कोई प्लानिंग नहीं करनी, कोई खरीदारी नहीं करनी, अगर किसी के यहाँ रिश्ता लेके भी जाए तो मंगल को नहीं जाना। मतलब वो कहते हैं कि जो मंगल है वो भारी दिन है, वो कोई अच्छा दिन नहीं होता। मैं इस सब को कहूंगी सुपरस्टिशियस बिलीव्स। ठीक हो गया, क्योंकि इसकी कोई लॉजिक आपको नजर नहीं आती। आप इस्लामिक पर्सपेक्टिव से भी देखें, अगर आपके पास कोई लॉजिक है तो डू लेट अस नो। हो सकता है हमारे नॉलेज में कमी हो और आप हमारे नॉलेज में इजाफा करें, बट हमें अभी तक इसकी कोई ऐसा लॉजिक नहीं मिली कि मंगल को ये नहीं करते और मंगल को वो नहीं करते, जी जो फलाने को ये नहीं करते और फलाने को वो नहीं करते। अब इस तरह के हमारे बिलीव्स जो होते हैं ना, ये वो कहते हैं ना कि आपका ईमान बड़ा कमजोर करने की तरफ लेकर जाते हैं आपको। काली बिल्ली ने रास्ता रोक लिया तो ये हो जाएगा। शोएब, और क्या होता है, घर में शीशा टूट गया तो ये हो जाएगा। कैंची चला दी तो लड़ाई हो जाएगी। और क्या होता है, दूध उबलने से मुतालिक भी इसी तरह कहा जाता है ना, कोई ना कोई मसला हो गया। अच्छा, हाँ होता है, अगर दूध उबल के बाहर गिर जाए तो अच्छा, आंख फड़क रही है तो क्या? अच्छा, इसको पूरी साइंस, मेडिकल साइंस जो है वो उसको बता चुकी है कि आपकी नर्व्स का इशू है, ब्लड सर्कुलेशन का मसला होता है, लेकिन नहीं, मेरी आंख फड़क रही है। अच्छा, लेकिन चले देखिए, कोई ना कोई इसकी हिस्ट्री तो बहरहाल होती है, क्योंकि जब ये हुआ हो और उस वक्त कोई काम हो गया और फिर दोबारा हुआ और फिर वो काम हो गया हो, फिर हुआ हो फिर वो काम हो गया हो, इत्तेफाक भी तो हो सकता है। हाँ होता है, इत्तेफाक ही है ना। ऐसे दो बातें हैं ना इसमें, एक कि वो इत्तेफाक हुआ होता है, दूसरा है कि समटाइम्स जब आप बहुत ज्यादा सोच रहे होते हैं ना तो नेचुरली हर चीज उस तरफ अलाइंड हो जाती है और वो काम उस तरीके से हो जाता है। फॉर एग्जांपल, आपने एक दिन को लेकर या एक स्पेसिफिक टाइम को लेके सोचना शुरू कर दियो कि अच्छा नहीं गड़बड़ हो सकती है, मसला हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो वो इनएक्चुअली हो जाता है। एक मूवी भी, एक नॉवल भी है द सीक्रेट, अगर आपने वो पढ़ा हो या मूवी देखी हो, कि उसमें जिस चीज के बारे में बहुत ज्यादा सोच रहे होते हैं ना, वो चीजें वैसे होना शुरू हो जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप अपनी साइकिल आपने कहीं पे पार्क की है और आपको डर लगता है कि चोरी हो जाएगी, आप उसका एक लॉक लगाते हैं, दूसरा लॉक लगाते हैं, बार बार सीढ़ियों कर्टन हटा के देखते भी हैं या बालकनी से देखते हैं। अच्छा, बार बार देखने लगे, आपने साइकिल सेफ पार्क की है, आपने उसको लॉक भी किया एंड एवरीथिंग, लेकिन आप जब बार बार देख रहे हैं, सोच रहे हैं, मुसलसल सोच रहे हैं कि चोरी ना हो जाए, तो एक लम्हे बाद में चोरी हो ही जाती है। सो ये इनएक्चुअली हो जाता है। देखिए, आप गुमान जैसा करते हैं वैसा होता है। अब आप माइंड में हर ये वाकई इस चीज पे खैर मैं बिलीव करती हूँ कि जैसा गुमान होता है वैसा आपके साथ होता है। आप अच्छा गुमान करें अच्छा होगा, बुरा गुमान करें आप अक्सर आप लोग ये कहते सुनते हैं किसी को कि खुदा न खास्ता किसी के साथ कोई हादसा हो जाता है, तो हम अक्सर देखें अपने इर्द गिर्द ये सुनते हैं कि मुझे तो लग रहा था कि ये होगा, मैं अभी 4 दिन पहले इस बारे में बात कर रहा था, मैं तो मेरी तो ये डिस्कशन हो रही थी चंद रोज पहले किसी के साथ, और वाकई वो डिस्कशंस भी हुई थी, क्योंकि कहीं ना कहीं वो गुमान होता है, वो आपके माइंड में चल रहा होता है, और फिर जो नेगेटिविटी होती है, नेगेटिव एनर्जी, वो आपको अट्रैक्ट जरूर कर रही होती है। तो इट्स बेटर कि जरा तवहुम परस्ती की तरफ मत जाए। एक तो ये कि हाँ बिल्कुल सही बोला आपने, इस तरफ मत जाए। अच्छा, मैं कब से सोचता कि उसको उर्दू का लफ्ज क्या है, आपने अच्छा बोला, तो खुशी हो गई। अच्छा, एक तो ये कि आप बताएं कि आपके यहाँ कौन कौन से ऐसे सुपरस्टिशियस बिलीफ्स हैं, दूसरा अगर थे और आपने से काउंटर कर लिया है, अपने अंदर से वो डर निकाल लिया, उससे बाहर निकला, तो कैसे आपने किया है? फॉर मी इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट। जो मेरे आसपास के लोगों में ये है, तो मैं कहता हूँ ये वाकई निकलवाना या निकालना बहुत मुश्किल होता है। सो आप मुझे सुन रहे होंगे वो लोग जो कि इस पर बिलीफ रखते हैं, स्पेशली अगर मैं मंगल की बात करूं, तो आई एम नॉट श्योर कि मैं उस मामले में कैसे उनको कह सकता हूँ कि प्लीज स्टे पॉजिटिव, मत सोचें इतना ज्यादा, क्योंकि जब हम ज्यादा सोचते हैं चीजें खराब हो सकती हैं। लेकिन लोग भी बताएं ना, मैं हाँ, लोग बताएं, आप बताएं जी, आपके इलाके में कुछ इलाकों की भी स्पेसिफिक होती है बिलीव्स, ऑनेस्टली बहुत ज्यादा होती है। आप जरा बताएं, आप लोग क्या सोचते हैं, आपके इलाके में ऐसे कौन लोग क्या सोच रहे होते हैं कि सुपरस्टिशियस बिलीव्स कौन से ऐसे हैं जिनसे आप बड़े तंग हैं, या चलें आप जिन पे बिलीव कर रहे होते हैं और आपको लगता है कि नहीं अब खत्म होनी चाहिए ये सारी चीजें। सो डू लेट अस नो, हमें व्हाट्सएप करें, हमारा व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा है। अगर व्हाट्सएप नहीं कर सकते तो आप हमें फेसबुक पे भेज सकते हैं,
اس کے علاوہ انسٹاگرام پہ بھی ہم ہیں رائزنگ پاکستان کے نام سے, اور وہاں پر بھی آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں. سو یہ جو ایک رابطہ ہے نا وہ اس طرح سے قائم رہتا ہے. ایبسلیوٹلی. اس وقت ہمارا جو واٹس ایپ نمبر ہے اور جو تمام ہینڈلز ہیں سوشل میڈیا کے وہ اسکرین پر چل رہے ہیں. ایک بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, پھر آپ کی ملاقات کرائیں گے اپنے امیزنگ گیسٹ سے اور آج کی موضوعات آپ سے شیئر کریں گے. لیکن اس بریک کے بعد رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. دیوار کے پار کیا ہے, نقاب کے پار کیا ہے, اس بحث میں مت الجھو. صرف یہ جان لو کہ سمجھ کی تہ تک پہنچنے کے لیے سوچ کی سیڑھی درکار ہوتی ہے. ایک ذرا سوچنے دو. کہیں بھی روشنی دیکھو اسے آگہی مت سمجھو. 4 لفظ پڑھ لو تو خود کو ارسطو اور نیچے مت سمجھو. مفہوم کی وسعت میں دلیل کو بھٹکنے دو. اپنی بے یقینی کو ایک ذرا سوچنے دو. پی ٹی وی ہوم پر. اچھا نہ بتائیں, نظر لگ جاتی ہے. 60 لاکھ دوں گا, اس میں ڈالر بھی ہیں. کوئی اپنا گھر ہے یہاں پہ, میرا مطلب کوئی غیر محفوظ نہیں ہے یہ زیور. منور چل تو اپنا فون اپنے پاس رکھ, یہ بھی رکھ. ڈیڈی آپ کہاں تھے؟ میں آپ کو کافی دیر سے ڈھونڈ رہا تھا. آپ کی ہابی کیا ہے؟ چابی اس سے میں نے کروڑوں روپیہ لینا ہے. اجی اس بات کا ہارٹ دے کے ورلڈ کو لو کون ڈرے, لمبی جدا بال پیلی زلفوں کے پھندے نہ ڈالو. دبئی نہیں ہے, یہ ہمارا ملک پاکستان ہے. اچھا السلام علیکم, ویلکم ٹو آور شو روایتوں کی لذت. چاشنی بنائی تھی گڑ کی, وہ ہم اس میں شامل کر دیں گے. واو زبردست. آج آپ کے کچن میں جو بن رہا ہے وہ سب دیسی ہوگا. گارلک رائس اوکے, اور کسٹرڈ دال. کباب ڈال دیے, ٹھیک ہے. اس کو تھوڑا سا اچھی طرح مکس کر لینا ہے. اسی مسالے کو آپ بہت جگہ یوز کر سکتے ہیں. پالک پنیر ڈفرینٹ میتھڈ ہے اس کا بنانے کا. ہم بوائل کرتے ہیں, بوائل نہیں ہوگی, اسٹیم ہوگی اس کے اندر. جو اس کے جو آئرن ہے وہ بھی اس کے اندر برقرار رہے گا. زیادہ کھانا میں بچوں کے حساب سے بناتی ہوں کہ بچے جو کھائیں گے وہ بڑے بھی کھا لیتے ہیں. جہاں ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں مزے مزے کے کھانے. اچھے کھانا پکا رہے ہوں, دروازے سے پتہ چل جاتی ہے کہ ضرور کچھ اچھا پک رہا ہے. ہاں, صرف کھانے نہیں بلکہ روایتی کھانے. لوبیا جو ہے وہ بچوں کو کیسے کھلائی جائے. اس کے کباب بنا لیے. کباب جو ہے وہ ایسی ڈش ہے جو بچے ہر فارم میں کھا لیتے ہیں. لذیذ کھانا جو ہوتا ہے اس کی خوشبو سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا مزے کا کھانا وہ ہوگا. آج ہم بنا رہے ہیں فرائیڈ موموز. اسٹیم زیادہ تر لوگ پسند کرتے ہیں. کھانا اچھا نہیں پکانا آتا تو آپ کا سارا کام بیکار ہو جاتا ہے. تو دیکھنا مت بھولیے گا روایتوں کی لذت, صرف اور صرف پی ٹی وی ہوم پر.
ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. اور اس وقت اسلام آباد میں ایک بہت زبردست ایونٹ ہو رہا ہے 13 سے لے کے 15 تک. آج اس کا جو کنکلوژن ہے وہ ہے, آج اس کا 3rd ڈے ہے, اور 2 دن میں جس طرح سے وہ ایونٹ جاری رہا تو اٹ واز امیزنگ. اچھا, کل مجھے اتفاق بھی ہوا, میں گیا کنونشن سینٹر اسلام آباد میں, چونکہ وہاں پہ وہ ایونٹ ہو رہا ہے. ٹائٹل بڑا پیارا ہے, ہم پاکستان ہمارا پاکستان. اوورسیز کے لیے کنونشن ہے, ان کو سنا جا رہا ہے, ان کے جو ایشوز ہیں ان کو ریزالو کرنے کی بات ہو رہی ہے. چونکہ جب سنا جائے گا تو پھر ظاہر ہے اس کی سولوشن کی طرف ہم بڑھ رہے ہوتے ہیں. اور یہ ایک امیزنگ جو ایونٹ ہے, یہ اوورسیز کی جو وزارت ہے اس کی طرف سے اور اوورسیز پاکستانی جو فاؤنڈیشن ہے اس کے اشتراک سے, اور اس میں ڈفرنٹ جو کولیبریشنز ہیں وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں, یا کہنا چاہیے جو سائڈ لائن میٹنگز ہیں وہ بھی ہو رہی ہیں, جس میں FBR بھی ہے, جس میں اسٹیٹ بینک بھی ہے, جس میں نادرا بھی ہے. یعنی وہ تمام ادارے جن کا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی لنک ہوتا ہے اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ, جن کی طرف اوورسیز پاکستانیز دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیسے ہمارے ان ایشوز کو سالو کیا جا سکتا ہے. سو آج کا اگر ہم ذکر کریں تو آج ایکسپیکٹڈ ہے کہ وزیراعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب اور آرمی چیف بھی اس سے خطاب کریں گے, سیشن سے وہاں پر موجود ہوں گے. تو آج ہم بات بھی کریں گے کہ اچھا 2 روز جو گزر گئے اس میں کیا ہوا اور آج کیا ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے. بالکل جی, تو اس حوالے سے بات کرتے ہیں, بیکاز جو لوگ وہاں پر موجود ہیں ان سے ہی بات کرنا زیادہ بہتر بھی ہے کہ وہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں. ایٹ دی سیم ٹائم اوورسیز ہونا بھی بہت امپورٹنٹ ہے تاکہ ان کی فیلنگس کیا ہیں وہ ہم جان سکیں. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں جی اوورسیز پاکستانی ہیں, انٹرپرینور ہیں, امیگریشن ایکسپرٹ ہیں, مبین قریشی صاحب. السلام علیکم مبین صاحب, کیسے ہیں؟ جی وعلیکم السلام, آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک بالکل ٹھیک, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. مبین صاحب تھوڑا حال احوال بتائیے گا, کیسا ماحول ہے, کیونکہ یہ فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے پاکستان کی ہسٹری میں. ہاؤ از دا ایکسپیرینس, کتنا فائدہ ہے اس کا؟ جی تھینک یو سو مچ آپ کا اور پی ٹی وی کی پوری ٹیم کا, اور خاص طور پر رائزنگ پاکستان پروگرام کا بڑا پاپولر پروگرام ہے. ارلی مارننگ لوگ دیکھتے ہیں اور پھر اس کو ریپیٹ بھی ہوتا ہے, تو مجھے بہت شکریہ آپ کا انوائٹ کرنے کا. پہلا اوورسیز کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہے فرسٹ ٹائم, اور مجھے خوشی ہے کہ آپ نے مجھے خاص طور پہ انوائٹ کیا اس پروگرام کے اندر. لوگوں کے بڑے کنسرن تھے زمین, آپ نے بڑی اچھی والا کل آپ موجود بھی تھے, تو آپ نے شاید اپنی آنکھوں سے بھی دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ جو ہمارے باہر پاکستانی 1 کروڑ 10 لاکھ ایک رف ایسٹیمیٹ ہے کہ ہمارے پاکستانی پوری دنیا کے اندر موجود ہیں. کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے اب 2nd 3rd جنریشن آ گئی ہے, جن کے پاس شاید دوسرا ID کارڈ ہے, تو 10 لاکھ کہنے وہ بھی ایڈ ہوتی ہے, 1.12 ملین تک چلی جاتی ہے بات. تو اتنی بڑی پاپولیشن کے پاکستان کے حوالے سے بہت زیادہ اسٹیک ہے. تو پہلی دفعہ شاید ایسا لگتا ہے گورنمنٹ کو بہت زیادہ احساس ہوا ہے کہ ہمارے جو اوورسیز لوگ ہیں وہ تھوڑا سا گیپ آ گیا. جب آپ ملک سے باہر چلے جاتے ہیں, آپ کو پتا ہے آپ کی شاید پرائرٹیز چینج ہو جاتی ہیں, جو آپ کے خواہشیں ہوتی ہیں یا جو آپ کا ٹریولنگ پلان ہے, ایگزیکٹلی, اسپیشلی لوگ دور رہتے ہیں. مثلا دیکھیں نا امریکہ کی اگر آپ بات کریں یا آسٹریلیا کی بات کریں, تو وہاں سے تو آنا ہی بڑا مشکل کام ہے. چلے UK کی تو پھر بھی بات ڈائریکٹ فلائٹ تھی, 7-8 گھنٹے میں پہنچی تھی. آج کل انفارچونیٹلی وہ بھی نہیں چل رہی, جب تک وہاں پہ چل رہی تھی, لیکن اس کے باوجود بے شمار ایسے یعنی کنٹریز جہاں سے آنا اتنا آسان ہے. مثلا خدا نخواستہ آپ کو مشکل ہو جائے پاکستان کے اندر آپ کی کسی ریلیٹو کی, تو آپ اینڈ ٹائم پہنچ بھی نہیں سکتے اور بڑی جلدی وہاں پہ. تو اس لحاظ جو ڈسکنیکشن ہے اس کو دوبارہ کنیکٹ کرنا, اور بڑا خوبصورت سلوگن کے ساتھ جس طرح آپ نے اشارہ کیا کہ ان کو دوبارہ اپنائیت کا احساس دلایا گیا کہ آپ ہی پاکستان کا حصہ ہیں. چونکہ میں نے دیکھا ہے, میرے چونکہ خود بھی ایک اوورسیز پاکستانی ہوں, میں بہت زیادہ ٹریول کرتا ہوں, میں 100+ کنٹریز کے اندر گیا ہوں خود بھی پرسنلی, اور میرا پچھلے 3-4 سال بہت زیادہ ٹریولنگ چلتی ہے. خود ویسے میں UK میں مقیم ہوں, برٹش نیشنل ہوں, لیکن میں نے یہ چیز دیکھی ہے بہت زیادہ, جو خاص طور پاکستانی لوگوں سے ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس طرح رسپیکٹ نہیں دی جاتی جب ہم دوبارہ پاکستان میں آتے ہیں. یعنی ہم دنیا کسی بھی ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں تو ہمیں اسٹینڈرڈ ماڈیول کا پتہ ہے, لیکن پاکستان کے اندر ہمارے سے بعض ایسے ایشوز ہو جاتے ہیں, ایسے ناخوشگوار بعض کو واقعات ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے وہ بڑے ڈپرائیوڈ فیل کرتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں ان کو اسپیشل کاؤنٹر ہو ایئرپورٹ پہ. یہ سب سے پہلا اور بیسک کنسرن ہے کہ ہم فیملی بچوں کو لے کے دے فیل انٹرٹین. اور اس میں پہلی دفعہ ہوا کہ جتنے بھی گیسٹ آئے ان کو اسٹیٹ گیسٹ کا درجہ دیا گیا, ایئرپورٹ پہ ریسیو کیا گیا باقاعدہ, اور گاڑیوں میں ان کو مختلف ہوٹلز میں چھوڑا گیا. تک دور ایک ہی وزٹ میں کر دی ہیں پہلے حصے میں کر دیا, اور تمام ایئرپورٹ پہ, کراچی ایئرپورٹ پہ بھی, اسلام آباد, لاہور ایئرپورٹ, جہاں بھی جو لوگ لینڈ کر رہے تھے ان کا اسپیشل. تقریباً 1000 سے 1500 اوورسیز پاکستانی آئے ہیں. آئی ہیو ہرڈ کہ آنے کم تھے, جو سٹارٹ تھا وہ شاید 500 کے قریب ہوا تھا, اور پھر وہ اتنا اچھا رسپانس آیا, اور یہ لاسٹ 15 دن کے اندر اتنا اوور ویلمنگ رسپانس آیا, اور لوگوں نے اتنا ڈیسپریشن چھوڑی کہ ہم نے لازمی اس میں آنا ہے. اور اچھی بات یہ کہ پوری دنیا میں جو پاکستانی ایمبیسیز ہیں, 86 ایمبیسیز ہیں پوری دنیا کے اندر, انہوں نے کوآرڈینیشن کیا کہ جو بیسٹ آف دا بیسٹ لوگ ہیں, بزنس مین ہیں, انٹرپرینور ہیں, جن کا پاکستان سے محبت ہے, جن کا ٹریک ریکارڈ ہے, جو پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں, ایسے لوگوں کو بلایا جائے اور ان کو یہاں پہ انوائٹ کیا جائے. اور بڑے اچھے ماشاءاللہ بزنس مین کمیونٹی کے مجھے ملے, کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو میں بہت ملکوں میں ٹریول کرتا ہوں, تو مجھے کوئی فرانس سے مل رہا ہے, کوئی جرمنی سے, کوئی اسپین سے, اٹلی سے. کل چلتے ہوئے ایک بڑا اچھا سا میلہ سے لگا ہوا تھا, نیٹ ورکنگ ہو رہی ہے, آپس میں بڑی زبردست نیٹ ورکنگ ہے. obviously ایک تو اوورسیز پاکستانیز بھی جہاں موجود ہیں, obviously جب ٹریول کریں گے تو وہ ایک کنیکشن ان کا بلڈ ہو جاتا ہے, تو وہ بھی ایک اپنائیت ہوتی ہے. باہر رہتے ہوئے آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ اپنا کوئی بھی نظر آ جائے تو آپ کو لگتا ہے کہ بس پورا پاکستان جو ہے وہ وہیں پر ہی سما گیا. بالکل صحیح کہا آپ نے. اچھا 2 دن کے حوالے سے یہ بھی بتائیے گا کنسرنس, کن کنسرنس کو کچھ آپ نے
मेंशन भी किए, बट इन डिटेल अगर आप बताना चाहें कि किन बातों को एड्रेस किया गया और किन के बारे में संजीदगी से आगे स्टेप्स लिए जाने के लिए या तो बात हो चुकी है या तो स्टेप्स लिए जा चुके हैं। जी बिल्कुल, देखिए पहला स्टेप तो सबसे बड़ी कामयाबी है कि इतना बड़ा कन्वेंशन कामयाबी से माशाल्लाह हो गया, इस तरह बताने का इसका कंक्लूडिंग सेशन है और लोग जिस तरह की बड़ी तादाद में आ गए हैं, तो एक बहुत बड़ी सक्सेस है इस प्रोग्राम की। नंबर 2, गुडविल के हवाले से ना जो ओवरसीज है उनके हवाले से बहुत काम करने की जरूरत है। ये जिस आपको मैंने पहला स्टेप बताया एयरपोर्ट पे, वो मसला होता है हल हो गया हुआ है। अब नेक्स्ट स्टेप जिस बताया नादरा के लोग, एफबीआर के लोग आ रहे हैं, पाकिस्तान में लोग जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो चाहते हैं हमें वन विंडो सोल्यूशन मिले, क्योंकि जरा वो थोड़ा डिस्कनेक्ट हो जाते हैं चीजों के हवाले से, उनको नहीं पता एसएसपी के क्या लॉ है, एफबीआर के क्या लॉज है, जो स्मॉल इन्वेस्टमेंट करना चाहता है उसके लिए क्या इशूज हैं, और जो हैवी लेवल पे इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, कोई इंडस्ट्री लगाना चाहता है उसको किस तरह आप हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि वो थोड़ा गैप आ जाता है और बात कुछ लोगों के साथ यानी मिस हैंडलिंग हुई चीजें, उनको उस तरह गाइडेंस नहीं मिल सकी और वो कामयाब नहीं हो सके पाकिस्तान में आगे। तो उस हवाले से खासतौर पर जो हाई नेटवर्क इन्वेस्टर हैं और वो अमेरिका के अंदर, यूरोप के अंदर बहुत ज्यादा है और उनको मैंने बहुत लगाव देखा है, वो कहते हैं आज हमने कुछ पाकिस्तान से अगर अचीव कर लिया और हमने कुछ पैसे बना लिए हैं हमने और इस मुल्क ने हमें इज्जत दी, तो बैक होम हम कंट्रीब्यूट कर सके। वो चाहे कुछ लोगों को एम्प्लॉयमेंट के जरिए कर सके, कोई बैक ऑफिस इस तरह का बना ले या फिर कोई ऐसी इंडस्ट्री लगा ले जिससे एक आम लोगों का फायदा हो जाए, तो दोनों हवाले से बड़ा फायदा हो। ऑलराइट, आपने कहा कोई 1 करोड़ के करीब फिगर है जो कि ओवरसीज पाकिस्तानी है, जो भी किसी मुल्क में वहाँ का नेशनल हो जाता है, जो भी रिक्वायरमेंट होती है उसकी, जर्मनी की ने भी अब स्टार्ट कर दी सिटीजनशिप देना, इस तरह बहुत सारे मुल्कों के भी ज़्यादा टाइम लाइन चेंज होती भी रहती है। जो पाकिस्तानी पासपोर्ट सरेंडर कर देता है, क्या वो ओवरसीज पाकिस्तानी होता है? जी, उसके पास नाइकॉप की ऑप्शन फिर भी होती है, क्योंकि आप इंटरनेशनल आईडी कार्ड रख सकते हैं, बल्कि पाकिस्तान के तो कई कंट्री से ड्यूल नेशनलिटी का एग्रीमेंट, जैसे कि आपके इल्म में है कि यूके, अमेरिका, कनाडा के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ ड्यूल नेशनलिटी दोनों भी रख सकते हैं पासपोर्ट, लेकिन कुछ कंट्रीज जिनके साथ नहीं है तो उसके अंदर भी आप अपना नाइकॉप रख सकते हैं। इंडिया ने इसके बारे में काफी सख्ती रखी है, वहां पे बिल्कुल अलाउ नहीं है, आप ड्यूल नेशनलिटी रख ही नहीं सकते, आपको सरेंडर करनी पड़ती है नेशनलिटी वहां पे। लेकिन पाकिस्तान ने एक बड़ी अच्छी बात रखी हुई है, बल्कि कई हवालों से बड़ा फ्लेक्सिबल है कि कई लोगों से इवन ड्यूल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है तब भी वो कहते हैं कि ठीक है पाकिस्तान की एफिलिएशन है, पाकिस्तान लोग फ्रीक्वेंटली आते हैं और नाइकॉप है। इवन पाकिस्तान का वीजा भी आपको बहुत आसान हो गया, ऑनलाइन हो गया, ये बहुत क्रेडिट जाता है करंट गवर्नमेंट को कि इन्होंने पाकिस्तानी वीजा बड़ा आसान कर दिया। अब कोई बंदा टूरिज्म पे आना चाहता है पाकिस्तान तो विद इन 24 आवर्स को ई वीजा मिल जाता है। 126 कंट्रीज के लिए ऑनलाइन ई वीजा हो चुका हुआ है, तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, उससे काफी टूरिज्म का फर्क पड़ा है और उम्मीद है इसको मजीद जब प्रमोट करेंगे गवर्नमेंट लेवल पे तो कई टूरिस्ट पाकिस्तान में आना बिल्कुल सही। आज जो कि लास्ट डे है, सो ये भी बताएगा क्या क्या एक्सपेक्टेड है, बिकॉज कंक्लूजन बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, बिकॉज जितने लोग आए हुए होते हैं इतनी दूर से ट्रेवल करके अपने बिजनेस छोड़ के, तो वो एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि कुछ अच्छा हम लेकर वापस जाएंगे। डिस्कशंस अपनी जगह, डिसीजंस अपनी जगह, बट आज क्या क्या प्लान है? जी बिल्कुल, आपने बड़ा बुनियादी सवाल किया। आज सबसे इंपॉर्टेंट बात जिस तरह आपने बताया कि प्राइम मिनिस्टर का खिताब बहुत इंपॉर्टेंट है और पीएम हाउस के अंदर एक डिनर भी होस्ट किया जा रहा है। इसके अलावा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के एक्सपेक्टेड है कि वो भी वहाँ पे स्पीच करेंगे, लोगों से बात करेंगे, चूंकि उनका भी बड़ा कंसर्न है। SIFC आपको तो बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की प्रमोशन कर रही है पूरी दुनिया के अंदर कि इन्वेस्टमेंट लाई जाए, तो कुछ स्पेशल ऐलानात तो है आज जो खासतौर पर लोग बात करें। अभी कुछ चीज़ें डिस्क्लोज हुई है, कुछ ज़रा अभी आज लोग देख लेंगे, उनको पता लग जाएगा इस हवाले से, लेकिन लोग बड़े एक्साइटेड हैं। सबसे अच्छी बात यह कि जो ये कहा जा रहा है कि अभी कन्वेंशन हर साल हुआ करेगा, तो ये पहला एक्सपीरियंस इस तरह का हो गया और हर साल ये होगा, तो फिर लोग पहली दफा ज्यादा बेहतर तैयार भी होंगे और बेहतर एक्साइटमेंट भी होगी, पूरे प्लान के साथ लोग आएंगे। मैं यहाँ कुछ लोगों से मिला मुख्तलिफ कंट्री से जो आए हुए हैं, तो उन्हें पूरे बिजनेस प्लान, बिजनेस प्रपोजल तैयार की हुई है। अच्छा, इन्वेस्टमेंट के हवाले से बड़ी सीरियस प्लान, अच्छे प्लान के साथ आए हुए हैं। और उसमें आई एम श्योर कि उनकी जो एक पहले एक्सपेक्टेशन होती है वो है जब हम इन्वेस्ट कर रहे हैं तो टैक्स के मामले में उनको बहुत रिलीफ मिले। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही कहा आपने। क्योंकि पाकिस्तान में स्पेशली जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, अगर वो खिदमत भी कर रहा है पाकिस्तान की तो उसको स्पेशल डिस्काउंट मिलना भी चाहिए, और ये पूरी दुनिया में होता है। आप मैं चूंकि मुस्लिम कंट्रीज की इमिग्रेशन में डील करता हूँ, पुर्तगाल, स्पेन, मालदोवा, स्पेशल उन्होंने 10%, 5% फ्लैट रेट टैक्स इंट्रोड्यूस करा हुआ है इन्वेस्टर्स के लिए, या रिटायर्ड लोग जो वहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, रहना चाहते हैं, उनके लिए स्पेशल रिलीफ होता है। तो सेम जो ओवरसीज पाकिस्तानी है उनके लिए भी इस तरह का रेजिम इंट्रोड्यूस कराना कोई मुश्किल नहीं है, जो कि अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट लेके आ रहे हैं पाकिस्तान के, जिससे आप लोगों को फायदा होगा। आप जब से आए मेरा ख्याल है कोई आपको हर दूसरा बंदा कहता होगा कि आप चूंकि इमिग्रेशन एक्सपर्ट भी हैं तो सनू ले जाओ नाल। आई एम श्योर ऐसा होता होगा, तो वो व्हाट डू यू डू? How do you respond to this question? ये बड़ा जनरल क्वेश्चन है। जी, ये बड़ा मासूम वाला क्वेश्चन है, बल्कि मैं आपको कहूंगा कि हर बार मैं बाहर जाना चाहता हूँ, लेकिन उसको ये पता नहीं होता कि मैं कैसे बाहर जा सकता हूँ। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। सबसे मैं आपको बताना चाहूंगा आपके नाज़रीन जो खासतौर पे देख रहे हैं कि हर बंदे के इंडिविजुअल सर्कमस्टांसेस होते हैं, बिल्कुल उसकी कैरियर काउंसलिंग के हिसाब से उसको फैसला करना है कि मैंने कैसे बाहर जाना है। एक यंग बच्चा जिसने अभी डिग्री मुकम्मल की है, चाहे FA BA O लेवल या ग्रेजुएशन की है, उसको स्टूडेंट वीजा पे जाना पड़ेगा, उसी हिसाब से यूनिवर्सिटी की सिलेक्शन करेगा, और उसकी इंटेक बड़ी इंपॉर्टेंट है कि सितंबर इंटेक में जाना है, जनवरी इंटेक में जाना है, किस कंट्री के अंदर जाना है। एक बंदा इमिग्रेशन के लिए जाना चाहता है, उसमें डिफरेंट कैटेगरीज हैं कि आप लेबर वर्क परमिट पे जाना चाहते हैं, आपको हाई नेटवर्क हाई स्किल्ड वीजा के ऊपर जाना चाहते हैं, या आपको इन्वेस्टमेंट के साथ जाना चाहते हैं, तो प्रॉपर्टी में आप इन्वेस्टमेंट कर लें या आप किसी बिजनेस के अंदर इन्वेस्टमेंट कर लें। तो ये तमाम कैटेगरीज आपकी फैमिली सर्कमस्टांसेस, यानी कितने फैमिली में बच्चे हैं आपके, मियां बीवी, कितने पैसे आप अफोर्ड कर सकते हैं, और क्या आपकी चॉइस सिर्फ इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में इमिग्रेशन की है या आप किसी भी कंट्री की फ्लेक्सिबल है। और सबसे इंपॉर्टेंट कि पाकिस्तान के किस मुल्क से ज्यादा अच्छे ताल्लुकात है, जहां की वीजा रेशो अच्छी चल रही है। ये एक परसेप्शन डेवलप भी हुई है कि अच्छा वो फलाना मुल्क वीजा नहीं दे रहा, वो मुल्क वीजा नहीं दे रहा, यहाँ
آپ نہیں جا سکتے, یہاں سہولتیں اب نہیں جا سکتے, یہ ایک پرسپشن ہے یا کہ واقعی اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ واقعی کنسرننگ ہے اور یہ ایڈریس ہو رہی ہیں؟ جی اصل میں دیکھیں وہ پالیسی اوور آل تمام کنٹریز کے لیے ٹائٹ ہوتی ہے, لیکن ہمارے لوگ زیادہ پینک میں آ جاتے ہیں, سب صرف ہمارے لیے ہو رہی ہے. اصل میں آپ کو بتاتا ہوں کووڈ کے بعد نا پوری دنیا میں امیگریشن ذرا سافٹ ہوئی تھی. کیا ہوا تھا, جاب کا امپلائمنٹ کا کرائسس آ گیا تھا تمام ڈیولپ کنٹریز کے اندر, چونکہ ان کے پاس اسٹاف اویلیبل نہیں تھا. کووڈ کے 2 سال ہر چیز ڈسٹرب ہو گئی, تو پھر انہوں نے لیس ڈیولپ کنٹری, انڈر ڈیولپ کنٹری سے بہت زیادہ لیبر منگوائی. وہ امریکہ میں بھی آئی, کینیڈا میں بھی آئی, آسٹریلیا, UK, آئرلینڈ, یورپ, ہر جگہ پہنچی. اب 2 سال وہ بہت اوپن رہا کام, پھر ایک دم انہوں نے لگا کہ بہت زیادہ اوور فلو ہو گیا. اس کو پھر ایک دم کنٹرول کرنے کے لیے لاسٹ ایئر 2024 میں کافی پالیسیز ٹائٹ ہوئی اور وہ ورلڈ اوور ہوئی ہیں, اور اس میں پاکستان کو بھی زیادہ اس کا ہوا. لیکن ایک بات میں ضرور کرنا چاہوں گا آپ کے پروگرام کے توسط سے, پاکستان کے اس ٹائم 86 کنٹریز کے اندر ایمبیسیز ہیں. میں اسپیشل چاہوں گا آپ کے باب اختیار, میں پرائم منسٹر لیول پہ جو بھی اس کو کر سکتا ہوں, پاکستان کو مختلف کنٹریز میں اپنی ایمبیسی بڑھانی چاہیے. 194 کنٹریز ہیں آپ کو پتا جو ایکٹیولی ہر ملک کے ساتھ آپ کے تعلقات بھی بڑھتے ہیں. ٹریڈ میں اضافہ ہوگا, ایکسپو میں اضافہ ہوگا. یہ سوال بھی میں نے اس لیے کیا چونکہ کچھ دن پہلے خبر آتی ہے نا ایک کہ سعودی عرب نے اپنے ویزے بند کر دیے. اب وہ جو آپ نے کہا نا پینک کریٹ ہو جاتا ہے, یہاں پہ پینک کریٹ ہو گیا. اچھا جب اس خبر کی تحقیق کی معلوم ہوا کہ 12 سے 15 ممالک ہیں اور اس لیے ویزا بند کیا کہ اب حج کا سیزن آنے والا ہے. یہ کہا جی رمضان کے بعد آپ عمرے پہ نہیں جا سکتے, آپ وزٹ پہ نہیں جا سکتے, کیونکہ اس سے پہلے بہت سے معاملات ایسے ہوئے ہیں کہ لوگ پھر جا کے رک جاتے ہیں, اوور سٹے کرتے ہیں اور حج انلیگل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. صرف اس کو روکنے کے لیے ناٹ جسٹ پاکستان, اس میں انڈیا بھی ہے, اس میں بنگلہ دیش بھی ہے, اس میں انڈونیشیا بھی ہے, اس میں بہت سارے ممالک ہیں, ان سب کو کہا جی آپ ابھی نہیں جا سکتے. اگر آپ 13 تاریخ سے پہلے چلے جائیں گے تو ٹھیک ہے, لیکن آپ کو 29 سے پہلے واپس آنا ہوگا. ہم ایک خبر کو لے کے نا خام نیگیٹو پرسپشن ڈیولپ کرتے ہیں. واقعی ایسا ہوتا ہے کہ ہم جب جاتے ہیں کسی دوسرے ملک میں یا ایون یہاں پہ رہتے ہوئے بھی ہم پاکستان کا پرسپشن خود ہی نیگیٹو کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہم پرسپشن ہی چینج کر دیتے ہیں چھوٹی سی چیز کو سوشل میڈیا پہ ہائی لائٹ کر کے, اور اس کے بعد ظاہر ہے یہی ایک پرسپشن ڈیولپ ہو جاتی ہے, اچھا یہ تو صرف اس ملک کے ساتھ ہی ہو رہا ہے. بالکل آپ نے سیکھا. سوشل میڈیا پہ نا پتہ نہیں کیوں لوگ اس طرح پروپیگنڈا کرتے ہیں بغیر سوچے سمجھے. انفارچونیٹلی ان کنٹرول میڈیا ہے, ظاہر ہے پہلے آپ کو اب مثلا PTV میں ہے, کسی بھی چینل کے اندر پورا ایک میکانزم ہوتا ہے, ایڈیٹوریل سسٹم ہوتا ہے, اس کو فالو کرتے ہیں. لیکن جب انڈیویجلی اس کے ہاتھ میں موبائل یا کیمرہ آ گیا, اس کو جو کرتا ہے وہ کہہ دیتا ہے. یہ بڑا انفارچونیٹ, اس بندے کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کو چند ویوز مل جائیں گے, لیکن ملک کو, ریاست کو کتنا نقصان ہو رہا ہے اس کی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے. خاص طور پہ بندہ اوورسیز بیٹھا ہے. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں 1 کروڑ 10 لاکھ, یہ سب لوگ پاکستان کے ایمبیسڈر ہیں. کل یہ بات کی گئی, آپ کوئی ایک نیگیٹو کام کریں گے پورے ملک پہ آپ کے پیچھے آنے والے بہن بھائی ریلیٹیوز پہ اس کا نیگیٹو اثر پڑے گا. آپ نے کسی ملک میں جا کے اسائلم کر لی, انلیگل رہ گئے, اوور اسٹے ہوئی, جس طرح آپ نے بات کی, تو آپ سوچے پورا ملک کے لیے وہ مسئلہ ہو جائے گا, جس طرح آپ نے 12 ملکوں کی طرف اشارہ کیا. ہم تو ان چیزوں کے بارے میں سوچتے ہی نہیں, ہم تو اپنا فائدہ دیکھتے ہیں, اپنا فائدہ صرف دیکھتے ہیں. حالانکہ اپنے بہن بھائی کا نقصان کریں, چلے باقی لوگوں کو چھوڑ دیں, آپ کے بہن بھائی وہاں آنا چاہتا ہوگا, آپ کا بیٹا بھی آنا چاہتا ہوگا, اس کے بعد آپ نے اس کو بھی رستہ بند کر دیا. اپنے ریلیٹیو سے کم سے کم سوچ لیں. باقی مطلب اپنے ملک کے بارے میں سوچنا کتنا امپورٹنٹ ہے, یہ بالکل بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ریز کیا شعیب, کہ واقعی اس پہ اتنا شور مچ گیا, اتنا شور مچ گیا. اچھا آپ باقی ملکوں کو دیکھیں, ٹھیک ہے, ایکسپٹیڈ, اور نارمل بات ہے, ہر دفعہ رمضان کے بعد بند ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. سو نارمل چیز کو ہم اتنی ہائپ کریٹ کر دیتے ہیں کہ اپنے ملک کا نقصان کر رہے ہوتے ہیں, اور اس چیز کو اس چیز سے ہم سب کو اجتناب کرنا چاہیے کہ نہیں, ہمارا ملک ہے, ہم نے کیا ہائی لائٹ کرنا ہے ہمیں خود سوچنا ہے, ہمیں کیا نہیں ہائی لائٹ کرنا یہ بھی ہمیں خود سوچنا ہے. مسائل اپنی جگہ پہ ہوتے ہیں, بٹ ہم نے کس طرح سے ان کو ایک الگ اینگل دے کر سوشل میڈیا پہ, اگر آپ نے بہت ہی آپ کو خیر آئی ہے کہ آپ نے کرنا ہی کرنا ہے ویوز کے چکر میں, یو شوڈ نو کہ آپ نے کرنا کیا ہے. دیکھیں نا وہ جس طرح کیپشنز اور پھر تھم نیلز اور ایوری تھنگ, وہ لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں شاید سعودی عرب نے بالکل بند کر دیا, بین لگا دیا. آپ نے وہ واقعی تھم نیل یوٹیوب کے دیکھے ہو, ہاں بیچ میں وہ کانٹینٹ نہیں ہوتا, کانٹینٹ ہوتا ہی نہیں ہے. آپ نے اس کو جو ہے وہ جب آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کیا ٹائم ویسٹ کیا. اچھا ہماری بھی کیوریوسٹی دیکھیں نا, ایسا تھم نے دیکھ کے ہمیں اس ملک میں رہ رہے ہیں بھائی, اگر کوئی ایسی خبر ہوتی کسی اوتھینٹک چینل, کسی اوتھینٹک ذرائع سے ظاہر ہے وہ خبر آ رہی ہوتی, تو اٹس بیٹر کہ آپ اس کی اوتھینٹسٹی چیک کریں, کریڈیبلٹی ہونی چاہیے خبر کی, اینڈ دین آبویسلی آپ اس کو پاس آن کریں. اور جو لوگ سن بھی رہے ہیں تو پہلے چیک کریں کہ خبر کریڈیبل ہے کہ نہیں ہے, اسپیشلی جب آپ کے ملک کی بات آتی ہو. اچھا یہ جو لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ آپ کا ٹریول کافی زیادہ ہے, میں چاہوں گی کہ اس کو ہائی لائٹ کریں ضرور. لوگ اکثر کہتے ہیں اچھا جی پاکستانیوں کے ساتھ بڑی ڈسکریمنیشن ہوتی ہے باقی ممالک میں, اس طرح سے ٹریٹ نہیں کیا جا رہا ہوتا ہے جس طرح باقی لوگوں کو ٹریٹ کیا جا رہا ہوتا ہے. آپ نے اتنا ٹریول کیا, ڈسکریمنیشن کیا آپ نے فیس کیا کسی بھی بیسس پہ؟ بڑا اچھا آپ نے سوال کیا ہے. مجھے پتا ہے کئی لوگ بہت گلا کرتے ہیں اس بات کے حوالے سے, ایسے یقین کریں بالکل کوئی بات نہیں ہے. وہ جس آپ نے خود بات کی نا سعودی عرب دبئی کے حوالے سے بھی کہیں پہ, تو تمام کنٹریز کے لیے ہوتی ہے, کسی خاص ایک بندے انڈیویجول کے لیے نہیں ہوتی. تو وہ کچھ لوگوں کے ساتھ اگر ایسا کوئی انسیڈنٹ ہو جائے تو اس کو پوری مثال بناتے ہیں کہ شاید پورے پاکستان کے ساتھ ایسا کوئی سلوک ہو رہا ہے, حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہے. مثلا امریکہ کی مسئلہ بھی ریسنٹلی آپ لے لیں, آپ کے شہر میں آیا ہوگا بڑا ایک پینک پھیل گیا تھا کہ پتہ نہیں امریکہ داخلہ بند ہو گیا ہے, وزٹ جن کا ہے بھی ہوگی امریکہ نہیں جا سکتے. لیکن آپ کو تو ابھی روٹین میں میرے ریگولر لوگوں سے رابطہ ہے, جب خاص طور بڑا ہائی لائٹ بھی تھا یہ ایشو, تو اس وقت بھی لوگ فریکوینٹلی امریکہ ٹریول کر رہے تھے اور کسی کو کوئی ایشو نہیں آیا. تو یہ بالکل
कहना वो चंद इंडिविजुअल केसेस होते हैं, और उसमें बताएं तो हमने भी सोशल मीडिया की बात की, जो लोग बिल्कुल अनकंट्रोल अंदाज में सोशल मीडिया पे कमेंट करते हैं, अपना कंटेंट डालते हैं, उनकी आजकल स्क्रूटनाइज हो रही है। अब आपको पता है एआई सिस्टम आ चुका हुआ है, वो उसमें चेक करते हैं इस बंदे के टिल्ट किस तरफ है, या ये बंदा को बहुत ज्यादा नेगेटिव खबरें फैलाता है या इसका कोई नेगेटिव टिल्ट है, तो उसकी स्पेशल स्क्रूटनी होती है। और उसको अब तो आपको पता है बायदा अगर आप इमिग्रेशन का फॉर्म फिल करें या विजिट वीजा का फॉर्म फिल करें तो स्पेशली आपसे पूछते हैं कि अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिंक शेयर करें, फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर की आपने लिंक शेयर करें। स्पेशली अमेरिका आपसे क्वेश्चन करता है इस हवाले से, तो वो अगर ना भी आप जवाब दे वो खुद भी स्क्रूटनाइज कर लेंगे। और अगर आपका यानी क्लीन अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है और आपने सोशल मीडिया के लिंक्स डाल दिए तो बड़ी आसानी से वीजा लग जाएगा, और अगर ऐसा नहीं है और आपने बेशक छुपाए भी है लिंक्स, वो खुद ही निकाल लेंगे और आपको इस भी बेस पे वीजा नहीं देंगे। ओके, अच्छा ये वैसे बहुत कॉमन हो भी रहा है ना, जहां जहां आपने कुछ हैंकी फैंकी की है ना, जी जी जी, जहां पे आपने कुछ चीज छुपाई है, आपने बैंक स्टेटमेंट गलत बनवाई है, Exactly. आपने डॉक्यूमेंट्स फोर्ज्ड बनवाए हैं, तो वहां पे आपका वीजा नहीं लगता, फिर आप कहते हैं यार पता नहीं मेरा वीजा क्यों नहीं लगा। Exactly. हालांकि पता होता है क्यों नहीं लगा। और इस मामले में फिर जो जेन्युइन जिसका केस होता है ना वो भी मुतासिर होता है, ओवरऑल परसेप्शन आपका डेवलप हो रहा होता है। वेरी राइट, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। ये फॉर्चुनेटली ऐसा बहुत हुआ है, बिल्कुल आपने सही कहा। कई लोगों ने इस तरह के डॉक्यूमेंट्स लगा के ओवर रेपुटेशन खराब कर दी। बस किसी एक एम्बेसी मुसलसल जब इस तरह के फौजी डॉक्यूमेंट्स जाएंगे तो जरा वो हाईलाइट हो जाएगा, फिर वो जो जेन्युइन भी होगा बेचारा वो भी सफर करेगा, वो उसको भी डाउट से देखेगा शायद इस तरह कोई टेम्पर की हुई है, बैंक स्टेटमेंट साहब ने बात की, देखिए ये कोई एक मिसाल होती है ना, देखिए सबके लिए, जिस तरह मुबीन साहब ने बताया कि वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। एक कमरे में मशरूम उगाइए और लाखों कमाइए, कितनी अच्छी टैगलाइन आपको लगी होगी। आजकल आपने देखा होगा फेसबुक पे भी, इंस्टाग्राम पे भी, यूट्यूब पे भी ऐसी वीडियोस आ रही हैं। एक कामयाब नौजवान की कहानी हमारे सामने आ रही है, हमने सोचा कि वो कहानी आपसे हम शेयर भी करते हैं, मुलाकात भी कराएंगे, लेकिन पहले आपको एक वीडियो दिखाते हैं। ये मंजर वैसे बड़ा अनोखा सा मंजर था, क्योंकि आपको मशरूम उगाने के लिए प्रॉपर स्पेस चाहिए होती है, एक एनवायरनमेंट चाहिए होता है। हमने कभी नहीं देखा कि एक कमरे के अंदर मशरूम उगाई गई हो। अच्छा, ये कारनामा सर अंजाम दिया है 25 साल ज़ीशान खटक ने। मैंने कुछ गलत बोला? देखा नहीं था मैं सबसे पहले याद करो, गार में मशरूम की काश्त की वीडियो हमने भी चलाई थी। अच्छा, हमने चलाई थी जी। मुझे ऐसे मेरा हाफजा थोड़ा कमजोर है तो मैं भूल गई होंगी, बट मैंने ध्यान से पहली मर्तबा देखा है। 25 साल ज़ीशान खटक है ये जी। ये एक कमरा है जिसके अंदर उन्होंने ये सोचा कि मैं मशरूम उगाऊंगा। मशरूम वो उगा रहे हैं, लेकिन किस तरह से इस फील्ड की तरफ ये आए, किस तरह से ये एक्सपर्टीज उन्होंने हासिल की, आज उनकी जुबानी ही हम जानते हैं। और बड़ा जबरदस्त जो है ये जी बिजनेस भी चला रहे हैं, और इसके साथ साथ एग्रीकल्चर के शोबे में अपनी तालीम भी वो हासिल कर रहे हैं। ज़ीशान खटक इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप ज़ीशान? ठीक ठाक, बहुत शुक्रिया। में ज्वाइन किया आपने, ज़ाहिर है पहले एग्रीकल्चर में तालीम हासिल की, फिर आपने स्टार्ट किया। आपने स्टार्ट पेशावर से किया, फिर चार सदर हसन अब्दाल। आप तो माशाल्लाह अपना कारोबार वसत की तरफ लेकर जा रहे हैं। थोड़ा बताएं आगाज कैसे हुआ, डिग्री मुकम्मल करने के बाद ये कैसे सोचा कि अच्छा मशरूम्स उगाने और एक कमरे में गना। बात सब इनकी बिल्कुल ठीक थी कि नॉर्मली हम नहीं देखते ऐसे कि एक कमरे के अंदर, हाँ बहुत कम होता है कि हमें कोई छोटी स्पेस पे कोई मशरूम्स उगाते नजर आए, लेकिन इस पैमाने पर कारोबार करना कि लाखों को, मैं ये वाकई हमने नहीं देखा। जी सर, मेरा जो बैकग्राउंड है बेसिकली एग्रीकल्चर से। मैंने एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से पहले BSc हनर किया था। जब मैंने एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में स्टार्टिंग में एडमिशन लिया होता तो ये कुछ 3rd और 4th सेमेस्टर में हमने कुछ सब्जेक्ट पढ़े, उसमें हम एडिबल फंगस के हवाले से उसमें हमें ये मालूमात मिली कि हम मशरूम फार्मिंग भी कर सकते। तो वहाँ से मुझे ये आइडिया मिला। वहाँ पर हमारा एक दोस्त था, उसने इसके ऊपर थोड़ा बहुत रिसर्च किया होता, तो उससे मैंने वो उसकी वीडियोस वगैरह और उसके साथ थोड़ा बहुत इसके ऊपर हैंड ऑन एक्सपीरियंस की। फिर अपने
यूनिवर्सिटी में एक छोटा सा फार्म है, वहाँ पर जो है ना एक्सपीरियंस हासिल की, तो वहाँ से मैं इस बिजनेस स्टेप बाय स्टेप आप चले, तो ये स्टार्टिंग में बहुत छोटी सी जगह पर हमने ये किया कि वहाँ पर पेशावर में किराए की एक जगह ली 10,000 से, तो वहाँ से हमने स्टार्ट किया। कितना बड़ा कमरा था जिससे आपने स्टार्ट किया था? वो 12 बाई 12 एक कमरा था, 2 कमरे थे हमारे साथ। अच्छा, वो 12 बाय 12 के कमरे में थोड़ा सा अगर किसी ने स्टार्ट करना हो, या उनके लिए भी सवाल रख रहे हैं, अगर आप ये सोच रहे हैं, आपकी ख्वाहिश है, एक तो सिर्फ ये कि ये ना सोचेंगे बस पैसा कमाने, चूंकि जरा उसमें इंटरेस्ट पहले डेवलप करना बड़ा जरूरी है, पैसा बाय प्रोडक्ट है। सो अगर आप में ये इंटरेस्ट है और आप ये करना चाहते हैं, यू हैव दैट स्पेस, और आप थोड़ा सा सीख सकते हैं, या अभी जिस तरह शान में समझाएंगे भी, सिखाएंगे भी, किसी का 10 बाय 10 का या 12 बाय 12 का अगर कमरा है, किस वक्त स्टार्ट करना चाहिए, क्या उसके रॉ मटेरियल होता है, कितना उसमें वक्त लगता है, थोड़ा सा इससे एक्सप्लेन कीजिएगा, प्रोसेस पूरा बताइए। जी, अच्छा, हम लोगों को इसकी ट्रेनिंग वगैरह भी जब देते हैं तो उसको ये बताते हैं कि स्टार्टिंग में आप लोग ये ज़हन में ना रखें हाँ कि हमने मतलब एक कमरा से स्टार्ट किया तो हम लाखों कमाएंगे, ठीक है, बल्कि आप लोग किचन गार्डनिंग की तरह, जिस तरह से लोग किचन गार्डनिंग करते हैं आजकल, चूंकि अर्बनाइजेशन का दौर है, अर्बन फार्मिंग की तरफ लोग आ रहे हैं, तो इसी तरह से आप लोग किचन गार्डनिंग के तौर पे अगर आपके घर में छोटा सा एक खाली कमरा हो, या ग्राउंड फ्लोर में हो, चाहे ऊपर आपके सेकंड फ्लोर या थर्ड फ्लोर में भी हो, तो आप लोग उसमें से एक साइड में जो है ना आप लोग मशरूम उगा सकते हैं। इसकी उगाने का तरीकाकार ये है कि इंडोर आपके पास एक एरिया होना चाहिए, और कमरा बंद कमरा होना चाहिए, ओपन स्पेस में नहीं होगा, ठीक है, बंद कमरा आपके पास हो, या और कोई शेड वगैरह आपके पास हो, तो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट, वहाँ पर आप उसके लिए जो रिक्वायर्ड चीजें हैं वो ये है कि गंदम का जो भूसा है उसमें, क्योंकि हमारे पास पाकिस्तान में ज्यादातर ये इजीली अवेलेबल होता है, ये जो राइस स्ट्रा जो होता है उसमें भी हम ये इसको उगा सकते हैं, जिस तरह से हम कॉटन का, ये कपास का जो भूसा होता है उसमें भी, फसलों की बाकियात, फसलों की जो जितनी भी बाकियात है उसमें हम उगा सकते हैं। इसके लिए स्पेशल एक स्पान जिसे कहते हैं, इसके सीड मिलते हैं, वो हम यूनिवर्सिटी में हमारे बनते हैं, कुछ सप्लायर है पाकिस्तान में, लाहौर और फैसलाबाद में, वो भी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो और उससे क्या होता है कि भूसे को आपने पहले से स्टीरिलाइज करना होता है। स्टीरिलाइजेशन का मतलब क्या है कि भूसे में जितनी भी ये जर्म वगैरह हो उसको आपने सही तरीके से साफ करना, किल करना है, उसके बाद जो है ना आपने उसको ये जो सीड होता है उसमें डालना होता है, और जब आपने सीड वगैरह उसको डाल दिया, शापर वगैरह में या ट्रे वगैरह में आपके पास और कोई बकेट्स वगैरह उसमें आपने डाल दिया, तो उसके बाद आपने क्या करना है कि कमरे में वो 30 दिन तक आपने रखना है। और उस 30 दिन में आपने कुछ और नहीं करना? नहीं, बस CO2 लेवल थोड़ा ज्यादा कमरे को बंद रखना है, और डार्क लाइट हमने स्टार्टिंग में आपने बस थोड़ा बहुत ये देखना होता है कि जब आपने लगा लिया तो देखना है कि मेरा जो बैग है वो सक्सेसफुल हो रहा है कि नहीं। सक्सेस उसके रेशो से पता पहले 2 या 3 दिन में हमें पता चलता है कि आया मेरा जो ट्रायल है वो कामयाब हो गया या नहीं। उसमें वाइट किस्म की माइसीलम से कहते हैं स्पॉट आ जाते हैं, उससे हमें पता चलता है कि सक्सेसफुल हो गया। फिर 30 दिन आप छोड़ दें उसको, आपने उस कमरे में नहीं जाना? नहीं, 30 दिन में 2 या 3 दिन बाद आप दरमियान में, तो जो बार बार जाके चेक कर रहे होते हैं, जो जिनको एंजाइटी होती है, मेरे जैसे लोग जिनको देखना होता है कि नहीं क्या हो रहा है, जरा पता चले कितनी होगी है। नहीं, 4 या 5 दिन में, 4 या 5 दिन बाद लोग जाते हैं इस तरह से, मतलब या हफ्ते बाद वो देखते हैं कि मतलब वो बैग में जो है ना वो कलर वगैरह आ जाती है कि नहीं। जाहिर बात है, तो पता चले 30 दिन बाद आके देखें कुछ भी ना हुआ। जी, इस तरह भी हो जाता है। कुछ बैग्स मतलब हमने 200 या 300 बैग लगा दिए, तो ये होता है कि 10 या 15 बैग, क्योंकि प्लेयर उसमें आ जाते हैं। आपके साथ भी ऐसा हुआ था कि नहीं उग सकी होगी, और आपका भी कुछ ना कुछ कोई एक्सपेरिमेंट फेल तो हुआ होगा? स्टार्टिंग में जब हमने किया तो हमने 500 बैग्स लगा लिए थे। हमने ये जो वो लगाया था कि 500 बैग हमारे फुल सारे ठीक हो जाएंगे, तो उसमें स्टार्टिंग में 250 बैग मेरे फेल हो गए थे। तो सक्सेस रेशियो स्टार्ट में 50% था। जी, 50% था। वो इस वजह से क्योंकि इतनी एक्सपीरियंस नहीं थी, और उसकी स्टार्टिंग में ज्यादातर आपने सैनिटेशन वगैरह हमने सही तरीके से नहीं की, वो रूम वगैरह के स्प्रे वगैरह पहले से स्टार्टिंग में हम करते हैं, तो वो हमने सही तरीके से, और स्टेरिलाइजेशन का जो प्रोसेस है वो भी हमने सही तरीके से नहीं किया हुआ था, इस वजह से उसमें वो नाकामी आ जाती है। अच्छा, ये जो आप स्टार्ट करें, कुछ टिप्स अगर आप देना चाहें कि सीक्वेंस क्या होना चाहिए? पहले बाकायदा डिग्री होनी चाहिए, जिस तरह आप तो ट्रेनिंग भी देते हैं, आप किसी के पास अगर डिग्री नहीं है, क्या वो सिर्फ ट्रेनिंग के साथ ये काम स्टार्ट कर सकते हैं? इसके लिए कोई किसी खास डिग्री की जरूरत नहीं है। अगर आप शौकीन है गार्डनिंग के, तो आप 1 या 2 दिन में जो है ना आप स्टार्ट बेसिक आप सीख सकते हैं। ये जो बेसिक्स वैरायटी है, जैसे व्हाइट आइस्टर हो गया, किंग आइस्टर मशरूम या मिल्की मशरूम, ये आप 2 या 3 दिन में ट्रेनिंग हमारी जो होती है, हमसे आप ले सकते हैं। बहुत सारे एग्रीकल्चर के
ادارے ہیں وہ بھی یوٹیوب پہ بھی اب تو ویڈیوز ہوں گی. جی جی بالکل. اچھا یہ بتائیں کہ انیشل انویسٹمنٹ کتنی ہے؟ 12x12 کا کمرہ ہے کسی کے پاس, اس نے سٹارٹ کرنا, انیشل انویسٹمنٹ کتنی ہے اس پہ؟ انیشل انویسٹمنٹ 12x12 کمرے میں اگر کوئی سٹارٹ کرنا چاہتا ہے, یہ بیسک جو ویرائٹیز ہے 50,000 سے بھی آپ لوگ سٹارٹ کر سکتے ہیں. اوکے, یہ بیسک ویرائٹی سے کیا مراد ہے؟ یہ اصل میں یہ جو ویرائٹیز ہے یہ آسانی کے ساتھ ہم اگا سکتے ہیں. تو یہ ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے مشروم بزنس سٹارٹ کرنا ہو یا اس کی کلٹیویشن کے اوپر آپ نے آنا ہو تو وہ وائٹ آئسٹر جو ویرائٹی ہے اس سے آپ نے وہ آسان ہے اس کو اگانا تھوڑا آسان ہے. لوگ پھر موٹیویٹ بھی ہو جاتے ہیں کیونکہ کچھ ایسی ویرائٹیز ہیں اس میں جو ہے نا پھر فلیئر آ جاتے ہیں کیونکہ اس کا وہ انوائرمنٹ وغیرہ کنٹرول کرنا وہ تو لوگوں کے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ اس ویرائٹی سے سٹارٹ کریں تاکہ آپ کے اندر وہ موٹیویشن بھی آ جائے. وہ پہلی باری میں اگر تھوڑا سا ہوتا ہے تو انسان ڈسکریج بھی ہو جاتا ہے اور آگے مشکل ہوتی ہے کام کرتے ہوئے. اچھا کیا ڈونٹس ہیں, کیا ایسی کچھ چیزیں ہیں جو کہ آپ کہیں گے کہ بالکل بھی نہیں کرنی؟ جس طرح جیسے آپ نے کچھ ٹپس دی نا کہ یہ چیزیں آپ ایسے کریں ایسے کریں, کچھ غلطیاں ہیں جو کہ شاید اس وقت جو لوگ یہ کر رہے ہوں کام وہ کر رہے ہوں, تو آپ کیا سجیسٹ کریں گے کیا نہیں کرنا ہے سب میں؟ جس طرح وہ ہے کہ بار بار جا کے دیکھنا نہیں ہے اس کو. اصل میں سٹارٹنگ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جس روم میں آپ نے وہ لگانا ہو تو اس کی صحیح طریقے سے سینیٹیشن وغیرہ اپنی کرنی ہے. ڈفرینٹ اسپرے وغیرہ اس کے لیے ملتے ہیں, آپ نے روم کی اس طرح صحیح طریقے سے اسپرے کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب آپ نے یہ جو اسٹیریلائزیشن کا جو پروسیس ہوتا ہے وہ ظاہری بات ہے وہ ڈفرینٹ میتھڈ ہوتا ہے, اس کو آپ نے صحیح طریقے سے کرنا ہے. اس کے بعد جو ہے نا جب آپ اس کی بیگ کی فلنگز وغیرہ کرتے ہیں تو اس کے درمیان میں ہم جو ہے نا وہ گلوز وغیرہ پہنتے ہیں اور اس کی ہاتھوں کی جو ہے نا وہ سینیٹیشن کرتے ہیں. تو اس کے بعد جب آپ اس کو فل کر دیتے ہیں تو روم میں جو ہے نا آپ جس روم میں آپ نے رکھنا تو اس کی ٹیمپریچر آپ نے سٹارٹ میں جو ہے نا آپ نے ایک خاص اس کے لیے ایک ٹیمپریچر ہوتا ہے. تو ہم جو لوگ لگاتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ اگست کے بعد وہ لگائیں تاکہ اس کے لیے ایک فیوریبل ٹیمپریچر اس کے لیے ان کو ملتے ہیں, کیونکہ مشروم کے ایک خاص قسم کا ٹیمپریچر ریکوائرڈ ہوتا ہے. ان ویرائٹی کی اگر ہم بات کریں تو وہ 15 ڈگری سینٹی گریڈ سے لے کر 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہوتا ہے. تو اگست کے بعد مناسب ٹائم ہے آپ اسے اگائیں. اب 30 دن گزر گئے ہیں, مشروم آپ کا اگ گیا ہے, اس کے بعد کا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ میں اس بنیاد پہ سوال کروں کہ کیا واقعی اتنی کھپت بھی ہے مارکیٹس میں, چونکہ اب ہم دیکھتے تو ہیں ویجیٹیبل سٹورز میں کہ اچھا وہاں پہ آپ کو مشرومز نظر آ رہے ہوتے ہیں, ویسے تو کینڈ میں ہمیں ملتے تھے اس سے پہلے. سو کتنی کھپت ہے اس کی, کتنا اس کا رجحان بڑھا ہے کہ اب آپ جب سبزی والے کے پاس جاتے ہیں تو آپ مشروم خریدتے ہیں, کیونکہ ظاہر اگر آپ اگا رہے ہیں تو ظاہر پھر آپ سبزی والوں تک پہنچائیں گے بھی, وہ پوری چین ڈیولپ ہو جاتی ہے, یا کس طریقے سے آپ مارکیٹ میں اس کو سیل کرتے ہیں؟ اچھا ہم جب یہ لگا دیں تو تقریباً یہ 1 مہینے بعد اس کی فروٹنگ ہمارے پاس آ جاتی ہے. سٹارٹنگ میں پن ہیڈ فارمیشن اس کے آ جاتے ہیں تو 2 دن جو ہے نا مشروم 1 یا 2 دن میں جو ہے نا وہ فل سائز میں پہنچ جاتا ہے. آپ لوگوں نے اگر گاؤں کے علاقے کچھ لوگ ہوتے ہیں, بارش کے بعد آج آپ کے کمرے یا گھر کے سامنے مشروم نے, صبح آپ کے گھر کے سامنے ایک چھوٹا سا مطلب وہ مشروم نکل جائے تو یہ بہت کم تیزی کے ساتھ. اچھا اور دوسری بات یہ کہ مہنگا بھی ہے نا باہر کے پرسپیکٹیو سے اگر بات کی جائے ایز کمپیئر ٹو ادر ویجیٹیبل, مطلب باقی ان کی لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ مہنگا. ظاہر سی بات ہے جب کاسٹ زیادہ ہوگی ایک چیز کو ہم عام کریں گے تو وہ سستی بھی ہوگی, تو اس میں فائدہ سب کا ہی ہے. اور ایک وہ چیز ہوتی ہے کہ آرگینک ہم بات کرتے ہیں, پلس آپ یہ دیکھیں اٹس اے ویری گڈ سورس آف پروٹین. اب یہ امیجن کریں مطلب پروٹین کا پلانٹ سورس کہہ لیں اس کو, پلانٹ کہیں گے اس کو, ویسے تو فنگس ہے, پلانٹ سورس ہی کہہ لیتے ہیں اس کو. تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ جی پروٹین آپ کی انٹیک بڑھنی چاہیے, ظاہر اس میں اپنے اس کی نیوٹرینٹ ویلیو بھی ہے مشرومز کے اندر, تو بڑی امپورٹنس ہے اس کی کہ بچوں کو بڑا پسند آ رہا ہوتا ہے. اور جب آرگینک آپ کے سامنے ہوگا, آپ کے آس پاس گرو ہو رہا ہوگا تو ویسے بھی آپ کو اچھا محسوس ہوگا. یہ چیز بھی ایک بہت اچھی ہوتی ہے کہ آپ جس طرح سے ہمارے نوجوان ہیں, جس سے ذیشان کی بات کی جائے, ہم اکثر یہ بات کر رہے تھے ہمارے پاس اپرچونیٹیز نہیں ہے, کرنا کچھ چاہے نا آپ ایک کمرے میں رہ کے بھی کر سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو پراپر ویٹ کر رہے ہوتے, اچھا جی پراپر انوائرمنٹ چاہیے جی, کھیت چاہیے جی, یہ چاہیے وہ چاہیے, لیکن نہیں, جیسا انہوں نے بتایا کہ آپ بہت کم اماؤنٹ سے بھی ایک روم سے بھی ایک چیز سٹارٹ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ نے کمانا ہے, اگر آپ کا مائنڈ ہے کہ آپ نے بزنس کرنا ہے, آپ نے کچھ کرنا ہے اپنے لیے, تو آپ کہیں نہ کہیں سے سٹارٹ کر سکتے ہیں. اور آج ہم نے بہت ساری ٹپس آپ کو دے دی ہیں. اگین ذیشان سے آپ لوگ کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں, جس طرح انہوں نے بتایا, سکھاتے ہیں وہ, اور آپ ان سے سیکھ بھی سکتے ہیں. آپ ان کو سوشل میڈیا پہ فالو بھی کر سکتے ہیں. اس سے ہم سر آپ نے ایک بات کی کہ آپ لوگ اس طرح سیل کس طرح سے کرتے ہیں اس کی چین وغیرہ, تو سٹارٹنگ میں یہ تھا کہ
थोड़े प्रॉब्लम्स थे, हम इसको सही तरीके से सिलने, या हमें वो मार्केटिंग की स्किल्स हमारी इतनी वो नहीं थे, तो स्टार्टिंग में हमारा 5 या 10 केजी सेल करना भी हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता था। अभी 100 या 150 केजी भी हमारा सेल हो जाता है। अब आराम से आहिस्ता आहिस्ता जो है वो प्रोग्रेस आती है। आई एम श्योर कि आगे चल के और आपका बिजनेस एक्सपेंड भी होगा। वक्त बहुत मुख्तसर निशान, लेकिन बहुत अच्छे से आपने इस सारी चीज को बता दिया। स्पेशली हमारे नौजवानों के लिए बड़ी जबरदस्त एक गाइडेंस थी कि कैसे वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत आगे जाए, बहुत कुछ आगे करें। बहुत शुक्रिया निशान प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन बढ़ेंगे एक ब्रेक के जानिब, स्टे विद अस। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है। यूज द राइट प्रोडक्ट, न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। एक बार मेरा सिल्वर बटन आने दो, फिर अंबर ने दुनिया को बताना है कि अंबर शय क्या। पहले चल के सिल्वर के बर्तन धो लो। तुम्हारे नाम की एक ही डिश चल रही थी निको, और तुम उसको भी बंद कराना चाहती हो। मेरा बस चले ना, तुम्हारा पूरा वजाहत रेस्टोरेंट बंद करा दो। ये आपको बासी नहीं लग रही? वो चालान फौरन फाड़ कर दे। वो जान, अब मॉर्निंग वॉक आपने स्किप नहीं करनी है। मेरे 3 घंटे की पानी पे मेहनत फेर दी तूने। मेहनत तो पानी फेरा जाता है, पानी पे मेहनत नहीं। 12 नान, निहारी, गाजर का हलवा और कुछ स्पेशल मैंने पैक करा करूँगी ना, आपके लिए स्पेशल रखा है मैंने। एक तो आपके अब्बा जी हमारी शादी करा के ये राज अपने साथ कबर में ही ले गए। कौन है वो कलमुई जिसको आप मेरी जगह पे लाना चाहते थे? कभी तूने अपना नजारा किया है मजनू कि लैला की तरह तू खुद भी है मेहमान नशीनों में? क्या बेहूदगी है ये? आपने लड़की की तस्वीर तो मुझे अभी तक नहीं भेजी। मैं तुम्हें व्हाट्सएप कर दूंगी। हाथ खाली होंगे तो व्हाट्सएप करेंगी ना। मोहब्बत का दावा करने वाले ऐसे करते हैं। सत्ता तो उन बलाओं को टालता है ना फुफ्फो जो हमारी नजरों से ओझल हो। तुम किस बला की बात कर रही हो? वो इस बांदरी को तो मैं दसांगी अब। अंबर मार नहीं प्यार। वो यहाँ मोहब्बत की लगी पड़ी और तू एजुकेशन कैंपेन चला रही है। मंदी का मुजाहिरा अगर तुम इसकी तरबियत के बाद करते ना तो आज ये सब कुछ देखने को नहीं मिलता। इस जिंदगी से तो बहुत अच्छी है मौत। प्यार का तड़का। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स। गेट योर रोज का डोज, जो दे आपको एनर्जी, वाइटैलिटी और बोन स्ट्रेंथ। गिव योर बेस्ट हर रोज। न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स।
ویلکم بیک ٹو رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور جب ہم بزنس کی بات کریں, آج پتہ نہیں کیوں ہم بزنس کی اتنی زیادہ باتیں کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں, ہم لوگوں کو موٹیویٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ کس طرح سے آپ لوگ کچھ نہ کچھ سٹارٹ کر سکتے ہیں. شروع کرنے کی بات ہوتی ہے سر, اس کے بعد راستے خود بخود نکلتے ہیں کیونکہ آپ کی نیت ہوتی ہے اور آپ کی ڈیڈیکیشن ہوتی ہے. بہت ساری خواتین کو شوق ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہمیں کرنا ہے, کوئی سکلز ہوتی ہیں ان کے پاس. جس طرح سے دیکھا جائے تو مطلب کچھ خواتین یہ ہوتی ہیں کہ گھر کے اندر جو میں نے دیکھا گلی محلوں میں, اور بڑا اچھا وہ بزنس اپنے لیے کم از کم وہ کما رہی ہوتی ہیں, ایک چھوٹا سا سلون بنا لیتی ہیں ایک کمرے کے اندر. ہم نے دیکھا ہے جس کو بیوٹی پارلر کا نام ہوتا ہے, اتنا زبردست وہ بنا لیتی ہیں, اور محلے کی ساری عورتیں جو ہے نا وہ اس ایک بیوٹی پارلر میں آ رہی ہوتی ہیں, وہ جو ایک کمرے میں بٹ لمیٹڈ ریسورسز آپ کے نیئر بائی میں ہوتا ہے. ایگزیکٹلی وہ ایک لمیٹڈ ریسورسز کے اندر بنا ہوا ہوتا ہے, اور وہی ضروریات ہوتی ہیں ان خواتین کی. تو دیکھیں کتنی سہولیات ہوتی ہے کہ آپ کو کہیں باہر نہیں جانا پڑتا, کسی پوش ایریا میں نہیں جانا پڑا, یا آپ کو زیادہ پیسے نہیں دینے پڑے, آپ کے لیے مسائل نہیں ہے, ایک محلے میں آپ کو سب مل رہا ہوتا ہے. میں بڑی انسپائر ہوتی ہوں ان خواتین سے کہ وہ سٹارٹ کرتی ہیں, چاہے وہ دیکھیں کسی بھی لیول پہ سٹارٹ کریے. آج ایسی ایک خاتون سے آپ کی ملاقات ہم کروانے جا رہے ہیں کہ جنہوں نے بھی سوچا کہ کیوں نہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ مل کر ایک سلون کی کیا بولتے ہیں اس کو, چین وہ ہم ڈیولپ کی جائے. اور ویسے واقعی اگر دیکھا جائے شعیب تو ہر سال ایک جو ہے وہ برانچ وہ اوپن کرتے ہیں. دیکھیں 2020 کووڈ کے ٹائم پہ انہوں نے سٹارٹ کیا, اس طرح انہوں نے جو ماسٹرز کیا ہوا ہے وہ ایک ڈفرنٹ سبجیکٹ میں کیا ہوا ہے, کمپیوٹر سائنس میں غالباً انہوں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے. لیکن انہوں نے سوچا کہ نہیں مجھے ایک اور بزنس سٹارٹ کرنا ہے. جو سبین آپ نے سٹارٹ بات کی نا, ایک اپنے اندر اسکل ہونا, آپ اس کو لے کر چلیں, وہ ایک بالکل ایک چیز ہے, امپورٹنس ہے اس کی. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اچھا نہیں ٹھیک ہے وہ اسکل تو نہیں ہے کہ میں خود سے کچھ بیوٹیشین کے طور پہ آگے بڑھ سکوں, لیکن میں کریٹ کرتی ہوں اپرچونٹی فار سو مینی آف us, for so many around us جن کے پاس اسکل ہے, ان کو ایک پلیٹ فارم چاہیے بہت ساری خواتین کے لیے تاکہ جاب اپرچونٹی کریٹ ہو سکے. تو پھر انہوں نے آغاز کیا ایک سیلون سے, پھر وہ دوسرے میں کنورٹ, تیسرا, چوتھا, پانچواں. سو اب اسلام آباد میں ان کے ماشاءاللہ 5 جو ہیں وہ سیلون ہیں, اور آج ہم ان سے سکسیس سے متعلق بھی پوچھیں گے, سٹارٹ سے لے کے اب تک کی کہانی, بیچ میں اپس اینڈ ڈاؤنز بھی آئے ہوں گے, کیسے مینج کرتی ہیں. اور اگر آپ کرنا چاہیں کہ ڈگری کسی اور سبجیکٹ میں بٹ یو وانٹ ٹو ڈو اے بزنس ان این انٹائرلی ڈفرنٹ ڈومین, تو کیا بہت سارے خواتین کا یہ انٹرسٹ بھی ہے کہ آپ نے کچھ شروع کرنا ہے, آپ کیسے کریں, کسی بھی لیول پہ آپ کریں. تو ہم آپ کی ملاقات آج کرواتے ہیں. جی انٹرپرینور ہیں بشریٰ تبسم صاحبہ, السلام علیکم, کیسے ہیں بشریٰ صاحبہ؟ الحمدللہ ٹھیک. بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. کمپیوٹر سائنس میں ماسٹرز اور لینڈ ہوئی ہیں جی آپ ایک ایسے بزنس میں جو کہ بالکل ڈفرینٹ ہے. یہ شوق ویسے کہیں نہ کہیں تھا کہ آپ کو بزنس کرنا ہے, اسی ڈومین میں کرنا ہے؟ جی بزنس کا مجھے شوق تھا, لیکن ڈومین جو تھی وہ میں نے بعد میں ڈیسائیڈ کی ایز یو نو کہ میں نے کمپیوٹر سائنسز میں میرا ماسٹرز ہے, اور اس کے بعد پھر میں نے دیکھا لوگوں کا انٹرسٹ کہ لوگ جو ہے نا آج کل جیسے آپ لوگوں کو پتا کہ سوشل میڈیا کا دور ہے, لوگ مطلب سیلف گرومنگ کی طرف بہت زیادہ فوکس کر رہے ہیں. اویئرنیس بہت بڑی ہے. جی اویئرنیس بہت زیادہ ہے. تو پھر اسی چیز کو میں نے سوچتے ہوئے اس فیلڈ کی طرف میں نے سٹارٹ لیا اپنا. اور جب 2019 میں کووڈ آیا تھا تو 2020 میں ڈاؤن سائزنگ جب ہوئی تو کافی زیادہ مطلب سچویشن جو ہماری چل رہی تھی فائنینشلی بھی اور ہر طرح سے وہ بہت زیادہ ڈاؤن تھی. تو میں نے اور میرے ہسبینڈ نے یہی سوچا کہ کچھ مطلب بزنس والے پوائنٹ آف ویو سے بزنس کی طرف جایا جائے. تو ہماری F10 مرکز میں ہم نے اپنا سٹارٹ اپ لیا سیلون کا. تو جب سٹارٹ لیا ہمیں بہت زیادہ ڈیفیکلٹیز آئیں کیونکہ میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ سول انجینئرنگ فیلڈ سے ہیں اور میں کمپیوٹر سائنس فیلڈ سے ہوں. اس وقت ہماری کیا کرتے تھے آپ؟ فری تھی اس وقت کچھ اور یا کچھ کر رہی تھی؟ جی نہیں, میری بیبی تھی چھوٹی, تو میں اسی کو لک آفٹر کر رہی تھی. اور ہسبینڈ جاب کر رہے تھے؟ جی ہسبینڈ جاب کر رہے تھے. تو اسی ٹائم ہم نے یہ بیٹھ کے سوچا, اور پھر ہم F10 مرکز میں ہم نے برانچ سٹارٹ کی. تو جب سٹارٹ اپ لیا تو بہت زیادہ ڈیفیکلٹیز تھی کیونکہ کووڈ کے ٹائم پہ ایک تو جو لاک ڈاؤن تھا وہ سینیریو بھی چل رہا تھا, اور اس کے علاوہ سب سے جو مین ایشو آ رہا تھا وہ مطلب پرائسز بہت ہائی جا رہی تھی ہر چیز کی. تو پھر ہم نے مطلب ہمارا چونکہ نالج بھی نہیں تھا اس چیز میں, ہم نے پھر گوگل سے, ہم نے یوٹیوب سے, انسٹاگرام سے, باقی سیلونز وزٹ کر کے ہم نے ہر طرح سے مطلب گائیڈ لائن لی, لوگوں سے گائیڈ لائن لی, فرینڈس سے اپنے سرکل میں سیکھا, اور باقی سیلون وزٹ کر کے وہاں جا کے لوگوں سے مطلب انفارمیشن گیدر کی. اس چیز میں ہمیں مطلب ہم نے لاس کیا لیکن ہم نے اتنا سیکھا
अच्छा, लॉस मतलब भी हुआ? जी जी कितना लॉस loss हुआ, लॉस हमने 2 years लॉस किया 2 एफ्टन years ब्रांच आपने में। loss जी किया। फर्स्ट वाले लोग जो नहीं 2 आते years थे लोग आते थे, लेकिन जो आपने पहले कॉस्ट बहुत लगा दी थी ना, क्योंकि जी आपको पता नहीं था कॉस्ट ना कि जी किस चीज की क्या कीमत है। एक्चुअली हुआ ऐसा जब हमने स्टार्टअप जी हुआ ऐसा जब हमने स्टार्टअप लिया ब्रांच से, तब सिनेरियो और था, प्राइसेस और थी। लेकिन जब जैसी मतलब लॉकडाउन के बाद जब दोबारा से स्टार्ट हुई चीजें, तो जो महंगाई थी हर चीज मतलब एक हाई प्राइसेस पे चली अच्छा, गई। कोविड की भी अगर बात करें तो उसमें भी जाहिर है, उसमें भी तो अपनी कंस्ट्रेंट्स थे ना कि लोग खवातीन ने सैलून्स जाना एक तरह से कम कर दिया था घर के अंदर, जी। या ज्यादातर जो होती थी वो होम सर्विसेज। एक्चुअली ये भी एक रीजन थी लॉस की, हाँ, क्योंकि लोग जो थे वो मतलब निकलते नहीं थे, उसकी रिस्ट्रिक्शंस इतनी ज्यादा थी और लोग खुद से भी मतलब अवॉइड कर रहे थे हर चीज को। और फिर क्या आपने भी होम सर्विस स्टार्ट कर नहीं, दी? होम सर्विसेज तो हमने स्टार्ट नहीं की, लेकिन हम इसी चीज को रूटीन में हमने एडवर्टाइज किया, मोर एडवर्टाइज किया, कोविड के प्रोटोकॉल को फॉलो किया हमने। और हर तरह से डिफरेंट जगहों में प्रोटोकॉल डिफरेंट था। मुझे याद नहीं कि इस्लामाबाद के प्रोटोकॉल क्या था, बट ज़ाहिर है कुछ दिन बंद होना या मार्केट्स का बंद होना, या टाइमिंग्स का हो जाना, तो उस सब ने बिजनेस को मुतासिर तो बहरहाल किया था। लेकिन उसमें ज़रा दोनों फैक्टर्स हो गए, एक वो जो टाइमिंग्स इन लॉकडाउन एंड एवरीथिंग, दूसरा एक अपना जो परसेप्शन था कि अच्छा नहीं जाना, कम कांटेक्ट हो, बाहर नहीं निकलना, बल्कि तीसरा फैक्टर भी तो जो आप कॉस्ट वाला आप बता रहे हैं कि आपको जब मालूम ना हो कि अच्छा कहाँ से क्या चीज लेनी है, क्या चीज रिक्वायर्ड है, क्या चीज रिक्वायर्ड नहीं है सैलून में, तो फिर आप बस और जब हम स्टार्टअप हमने लिया तो प्राइसेस और थी। आफ्टर 2 years मतलब इतनी हाई पे चली गई प्राइसेस के क्लाइंट जो है वो मतलब क्लाइंट की डिमांड उस लेवल पे थी नहीं, हम ज्यादा कॉस्ट लगा चुके थे। तो ये वाली चीज जो थी ना, ये बहुत कैसे फिक्स किया आपने इन सारी चीजों को? थोड़ा हम चाहेंगे कि बिकॉज लॉस से निकलना, फिर मोटिवेशन लेना और फिर उसके बाद वर्किंग करना शुरू से, अब कैसे आपने इन सारी चीजों को फिक्स किया? हमने मतलब दोनों तरह से हम चीजों को साथ लेके चले, क्योंकि क्लाइंट को भी साथ लेके चलना था और जो प्रॉफिट लॉस का मार्जिन था उसको भी साथ हमने रखना था, और जो मार्केट के रेट्स थे उनको भी टैली करना था। मतलब हर तरह से हमने चीजों को देखा। तो इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता, मतलब बहुत जल्दी नहीं, आहिस्ता आहिस्ता आफ्टर 2 years हम मतलब लॉस से निकले। तो रेट कम करने से वैसे फायदा रेट हुआ? कम नहीं किए हमने, लेकिन रेट मतलब स्टेबल उसी में रहे। मार्केट जो कंपैरेटिव रखे ना आपने, जो मार्केट में चल रहे थे आपने कंपैरेटिव रखे रेट्स, वो रेट्स तो बहुत ज्यादा उसमें फ्लक्चुएशन नहीं थी। अच्छा, इन 2 सालों में स्पेसिफिकली एज ए हस्बैंड एंड वाइफ जब आप इकट्ठे चल रहे होते हैं एक बिजनेस में, ये फर्स्ट एक्सपीरियंस ज़ाहिर आपका होता है ना कि आप एक बिजनेस घर चला रहे होते हैं इकट्ठे, वो एक सेपरेट चीज होती है। आप बिजनेस चला रहे हैं, आप इकट्ठे चला रहे हैं, उसमें ज़रा आपकी समटाइम्स राय डिफरेंट होती होगी, अच्छा इसको इस तरह से कर लेते हैं, एस्थेटिकली भी चीजों को आप देखती होंगी, हस्बैंड की राय शायद एक्चुअली हमारा जो है ना, कितनी लड़ाइयाँ हुई हैं, यही सवाल। एक्चुअली हमारा जो है सिस्टम, मैंने आपको बताया एफ्टन मरकज ब्रांच जो है ना बोथ जेंडर है। तो जो मेल की सिनेरियो था वो मेरे हस्बैंड देख रहे थे, और जो फीमेल वाला था वो मैं देख रही थी। मतलब देख के अलग अलग रहे थे। तो जी, लेकिन बिजनेस तो एक था ना, लड़ाई तो फिर भी हुई होगी। जी जी, लड़ाई हुई। ये तो एक ना, हम लोगों को तो रियलिस्टिक पिक्चर दिखाना चाह रहे हैं। अक्सर हम दिखा रहे होते हैं ना, अच्छा बड़ा अच्छा भी हस्बैंड एंड वाइफ जो बिजनेस रन कर रहे हैं और सारी चीजें बड़ी परफेक्ट जा रही है। नहीं, उन्होंने बहुत रियल सिनेरियो बताया है कि लॉस भी हुआ है शुरू में, अप्स एंड डाउन्स भी हुए हैं, उसके बाद ऑब्वियसली बहुत सारी गलतियां भी हुई हैं, लेकिन उसके बाद उन्होंने सीखा, दूसरे सैलून्स जाके सीखा, मार्केट रेट के लिहाज से हर रेट उन्होंने सेट किया, चीजें की, ऑनलाइन चीजें उन्होंने सर्च की। एट द सेम टाइम 2 लोग जब साथ काम कर रहे हैं तो ऑब्वियसली दोनों के डिफरेंसेस जरूर होंगे, लड़ाइयां भी हुई, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपने उसको फिक्स कैसे किया। उन्होंने इसको फिक्स भी किया और आज देखें माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, हर साल जो है वो अपनी एक नई ब्रांच जो है वो लड़ाई कैसे खत्म हुई ये तो पूछा ही नहीं ना। लड़ाइयां जब होती थी तो क्या करते थे? लड़ाई का सिनेरियो ऐसा है कि जब हम जस्ट घर देख रहे होते हैं, बिजनेस नहीं भी देख रहे होते, मतलब लड़ाई मेरा ख्याल है कि फिर भी घरों में भी हो रही है। तो ये तो एक बिजनेस था, तो इसमें तो डेफिनेटली खत्म करनी ही थी, क्योंकि आगे चलना। कोई एग्जांपल दें, अच्छा ये सिनेरियो ऐसे हुआ, उसमें आपकी राय ये, उनकी राय ये, फिर लड़ाई हो गई, फिर फिक्स कैसे हुई? जी एक्चुअली उनकी राय हमेशा प्रेफर करती हूँ मैं, तो जी ये अच्छी बात, बस उनकी ओपिनियन ही ज्यादा फाइनल जो डिसीजन आपने कहा जी वो हस्बैंड फाइनल डिसीजन मैं हमेशा जी स्टार्ट से यही है कि मैं फाइनल डिसीजन उन्हीं पे छोड़ती हूँ, घर का भी और बिजनेस का भी। सारा कुछ माइट पॉसिबल के शायद इस चीज में ये जो हम इतना मतलब
तरक्की की राहों पे हैं तो ओके, उसकी शायद उसके रीजन पीछे- ये है कि जी जी मतलब ये जरूरी है ना कि कोई एक उसमें लीड ले रहा होता है, जी। ठीक है, जो डिस्कशन होती है उसमें दोनों का पार्ट होता है, दोनों की राय होती है, एक दूसरे को वैल्यू भी कर होते हैं, बहुत सी चीजें उन्होंने आपसे सीखी होंगी और अंडरस्टैंड किया होगा, आगे लेकर चले होंगे और फिर म्यूचुअली आप चलते हैं, लेकिन हाँ एक बंदा उसको फिर लीड कर रहा होता है, विच इज एब्सोल्युटली फाइन, विच इज इसमें एक और वो चीज ये म्यूचुअल भी आ अंडरस्टैंडिंग जाती है भाई, कोई ये ना सोचे कि अच्छा जी उन्हीं की हाँ। सुनी जा रही है, बेगम की नहीं सुन रहे, उनकी भाई आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं, एक ट्रस्ट का लेवल होता है ना, मुझे पता है कि जो वो डिसीजन जो करेंगे वो राइट ही होगा, तो एक ट्रस्ट का लेवल मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि आप कह तो रहे हैं लेकिन असल में बात आपकी मानी जाती होगी। बात उन्हीं की मानी जाती है। वो तो मैं ठीक एक्चुअली है ना, खुद से मतलब कहती हूँ कि आप जो कह रहे हैं वो ठीक है, एक्चुअली होता भी ऐसा ही है। ओके, मतलब ये एक एक्सपीरियंस है मेरा, 5 इयर्स हो गए हैं हमें, मतलब 10 इयर्स हो गए हैं हमें। माशाल्लाह। आपको लगता है कि वो माशाल्लाह, बेहतर शादी कोई एक दोनों देखे दोनों में से कोई एक बेहतर डिसीजन ले सकता होता है और इस चीज को एक्सेप्ट करने में कोई बुराई नहीं होती, बिकॉज देयर इज नो कंपटीशन, इट्स अ पार्टनरशिप एंड इट्स ऑल अबाउट। नॉर्मली तो देखें बेगमात सही डिसीजन ले रही होती है ना, वो अभी खुल के नहीं बता रही समझ आप जाए सारा कुछ कि बात वो बता देती है, फिर उनके मुंह से जब निकलती है तो वही बात मान ली जाती है, तो एक्चुअली बात तो उन्हीं की मानी गई ना, तो इट्स फाइन, अच्छी बात है। अच्छा, इतने सक्सेस के बाद आपके फैमिली में, आपके फ्रेंड्स में, सर्कल में लोग कहते होंगे आपसे, कपल्स भी और अदरवाइज खवातीन भी, कि बुशरा जरा सिखाए ना हमें, हम भी स्टार्ट करना चाहते हैं, सक्सेस देख के बहुत से लोग कहते हैं हमने भी ये करना है, ऐसा ही है। सो क्या करती हैं फिर? जी, फिर मैं इन्फॉर्मेशन उनको देती हूँ, ओके, तो गाइडलाइन वो लेते हैं हमसे। इनके जो मेरे हस्बैंड हैं उनके जो फ्रेंड सर्कल है वो भी गाइडलाइन लेते हैं, जो मेरा फ्रेंड सर्कल है, फैमिली मतलब जो हमारे हैं फैमिली फ्रेंड्स हैं, सब लोग हमसे गाइडलाइन लेते हैं, हम देते हैं उनको। अब आगे मतलब उनका अपना स्टेमिना है कि वो कितना लॉस बियर कर सकते हैं और किस लेवल पे जाके वो बिजनेस रन कर अच्छा, और सकते हैं। बिजनेस में हौसला करके भी बड़ा चलना पड़ता है, बिकॉज लॉस तो होना ही है। मतलब ये जस्ट मैं एक ब्रांच का आपको लॉस बता रही हूँ, जो फर्स्ट वाली ब्रांच थी, जब सेकंड ओपन की F7 वर्कर्स वाली ब्रांच, उसने भी लॉस किया स्टार्ट में। तो स्टार्ट में लॉस हो जाता है जी, वेरी नॉर्मल इन बिजनेस। आप उसमें सेट करते हैं, अच्छा मुझे इतने साल का गोल सेट करना है, कितने साल में मैं इसको स्टेबल और उसके बाद फिर प्रॉफिट में लेकर जाऊंगा, और ये बड़ी अच्छी बात है, पूरे गोल के साथ चल रहे होते हैं। बट साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे, ऑल द बेस्ट। जो आपकी 5 ब्रांचेस आ जाए इंशाल्लाह, और तरक्की की राहों पे आप चलेंगी और आगे जाएंगी इंशाल्लाह। जब एक अच्छी सोच से, अच्छी नीयत से आपने काम स्टार्ट किया होता है, आपने सीखा होता है, यानी आप ऐसा नहीं कि बस आपने डायरेक्ट स्टार्ट किया, बस पहले दिन प्रॉफिट, नो, आपने स्टार्ट किया, मुश्किल वक्त में किया, आपने लॉस भी किया, लेकिन आपने उससे सीखा। द बॉटम लाइन इज दैट यू लर्न। जब आप सीखते हैं तो फिर आप वाकई आगे बढ़ते हैं। एक ब्रेक की तरफ पढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। तुम लोगों की वजह से मेरा भाई जिंदान में है, उसका इंतकाम। तुम अब भी उन चीजों के ताक़ुब में हो जिनका अंजाम मौत है। आखिर कौन हो तुम? जाल में फंस गए हम लोग। तुम्हारा वक्त खत्म हुआ इलियास। मैं बेकसूर हूँ, छोड़ दो मुझे। तुम लोग यहाँ मर जाओगे और इलियास इस्कंदरिया में। चला है, ऐन आपके निशाने पे खड़ी हूं मैं। मत करना। हमला। हम हर हफ्ता इंतजार करते हैं वीकेंड का, और वीकेंड एट होम के बगैर है नामुकम्मल। जिसमें हम जानते हैं सितारों का हाल, सेहत की टिप्स और मुलाकात होती है आपकी मुख्तलिफ शोबों के नुमाया अफराद से। होगी मुलाकात आपकी फिल्म टीवी के मुख्तलिफ सेलिब्रिटीज से, और होगी लाइव सिंगिंग। कंप्लीट पैकेज ऑफ वीकेंड। तो देखना मत भूलिएगा वीकेंड एट होम, हर हफ्ता और इतवार सिर्फ पीटीवी होम पर।
रात गए। पुरानी किताब के बोसीदा कागज की मखसूस खुशबू यादों के दरीचों से झांकती आपकी और हमारी मोहब्बत की दास्तानें। साज की लय में लिपटे महकते गीत। रातें भीगी हों, उदास हो या जवान हो, कॉफी की महक हो या चाय की प्याली से उठता ख्यालात का धुआं, बात कुछ भी हो, हम आपको यहीं मिलेंगे इस तिलिस्मे होशरुबा में रात गए। वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब एक ऐसी शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं जिनके बारे में ये कहा जाए कि आपने क्या बोला था ब्रेक में? मैंने कहा था जितनी सबीन की उम्र है तकरीबन या जब से सबीन ने होश संभाला उतना उनका एक्सपीरियंस है, उतना उनका एक्सपीरियंस पीटीवी पे है माशाल्लाह। यानी 25 साल माशाल्लाह उनको हो गए। इतना हम उनसे सीख रहे होते हैं, जिस तरह से उनकी अल्फाज की अदायगी होती है, एट द सेम टाइम किस तरह से वो अपने आप को कैरी करते हैं, इतना इनका एक पॉजिटिव हो रहा है। सबसे बड़ी बात ये है कि मैंने आज तक जो है, जैसे आप 25 साल अभी कुछ टाइम थोड़ा बहुत ब्रेक्स में जो हमने काम किया है टुकड़ों में, उसमें हमने आज तक नहीं सुना उनके बारे में किसी के मुंह से कोई भी नेगेटिव बात। एब्सोल्युटली नेवर एवर। अच्छा, ये मेंटेन रखना कितना मुश्किल है। मुझे लगता है ये जो अच्छा होना होता है ना, ये मेंटेन रखना सबसे मुश्किल काम होता है। मुश्किल तरीन काम होता है कि आपकी टीम भी आपसे खुश है, आपकी मैनेजमेंट भी आपसे खुश है, आपके व्यूअर्स भी आपसे खुश हैं, आपके मेहमान भी आपसे खुश हैं। व्हाई? बिकॉज दैट्स एन आर्ट एंड द पॉजिटिव ऑरा यू आर हैविंग, द वे यू आस्क। आपका जरा अंदाज़े बयां बहुत प्यारा है, बहुत अच्छा सा लहजा है आपका, मेहमान को बड़ी रिस्पेक्ट देते हैं। ओवरऑल भी मैं देखता हूं उनको कि मतलब बहुत रिस्पेक्ट से बात माशाल्लाह। ऑल्सो शोएब अपने सब्जेक्ट पे ग्रिप है। एब्सोल्युटली। ठीक है, आप करंट अफेयर्स की बात करें, आप पॉलिटिक्स की बात करें, ओवरऑल तो ऑब्वियसली उनकी एक ग्रिप है जिससे ऑब्वियसली बहुत सारे लोग सीख भी रहे होते हैं। एंड देन ये बहुत जरूरी होता है कि आपने किस तरह से हर सिनेरियो में न्यूट्रल रहना है। न्यूट्रल रहना मुझे लगता है वो सबसे एक मुश्किल तरीन काम होता है कि आपको बायस नहीं होना। चाहे आपके पर्सनल व्यूज हर किसी के होते हैं, बट वो स्क्रीन पर किसी तरह नहीं आना चाहिए। एंड देन ऑडियंस को जब आपने कुछ बताना है तो दे शुड बी अ बैलेंस, कि दोनों साइड्स की स्टोरीज या तीनों या चारों साइड्स की स्टोरीज जो है वो ऑडियंस के सामने रखी जाए। वो ना करें तो कौन करें? गोल्ड मेडलिस्ट है मैस कम्युनिकेशन में माशाल्लाह। वाह भाई वाह, ये वैसे हमारे लिए इन्फॉर्मेशन थी। मतलब ये काम तो वैकी वो हीरा काम करते हैं। मुझे बताया आप हैरान क्यों हो रहे? नहीं ले सकते वो गोल्ड मेडल? नहीं लिया है तो यहाँ तक पहुंचे, मैं कह रहा हूँ मतलब जाहिर है लिया है। मिलवाते हैं। सैयद अनवारुल हसन इज विद अस टुडे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया और आपने इतनी तारीफें की, आई एम रियली हम्बल्ड। नहीं थैंक यू सो मच जॉइनिंग अस टुडे। ये वैसे 25 साल जो हो गए आपको, बाल भी सफेद नहीं हुए, क्या करते हैं आप? ये मेंटेन कैसे इतना रखते हैं अपने आप को? नहीं, बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो अपने शो में दावत देने का, और बहुत अच्छा आपका शो माशाल्लाह जा रहा है। सुबह सुबह इतनी अच्छी बातें सुनने को मिले, इतने अच्छे चेहरे देखने को मिले, तो आपकी सुबह का आगाज अच्छा हो जाता है। थैंक यू सो मच। और इसमें जैसे आपने खुद कहा, आप लोग खुद माशाल्लाह प्रोफेशनल हैं, क्योंकि जब आप टेलीविजन पे आते हैं तो ये विजुअल मीडियम है, तो आपको बेहतर दिखना जो है वो होता है, बेहतर अच्छा पहनना होता है, मेंटेन रखना पड़ता है। नहीं ये बताएं कैसे मेंटेन रखते हैं? अब आपको पता है नाउ इट हैज, जिसे कहते हैं ना जर्नलिज्म और एंकरिंग, इट हैज बिकम पार्ट ऑफ माय लाइफ स्टाइल हो गया आपका ना। इट्स मोर देन अ जॉब। मैं हमेशा कहता हूं, व्हेन आई डिड माय मास्टर्स इन जर्नलिज्म, और अब जब भी जो हमारे पास नए एंकर्स भी आते हैं या कोऑर्डिनेटर्स या इंटर्नीज, तो मैं कहता हूं ये जो प्रोफेशन इट इज मोर देन अ जॉब। ये 9 to 5 जॉब नहीं है। इसके साथ आपने अपनी लाइफ को अडेप्ट करना होता है। अब आप लोगों का मॉर्निंग शो है, सो आई हैव टू वेक अप अर्ली शो के लिए आने के लिए। मेरा जो है वो प्राइम टाइम लेट नाइट शो होता है 10 PM। तो आप उससे अंदाजा लेंगे आपने अपनी लाइफ को फिर कंडीशन करना होता है, और आपकी फैमिली भी फिर आपके साथ एडजस्ट हो जाती है। लेकिन हमारे केस में, आपके केस में एक चीज सिमिलर है, हम भी डिनर्स नहीं कर सकते क्योंकि जल्दी सोना होता है, और आप भी नहीं कर सकते, आपने काम करना होता है। ये कदर मुश्किल है। रात के जितने इवेंट्स होते हैं वो उनको आप क्लियरली आप गुड बाय कर रहे होते हैं, और ऐसे में बहुत सारे लोग नाराज भी हो जाते हैं।
آپ کا پورا دن جس طرح, اچھا مجھے جو میرے ساتھ جو اکثر ایک چیز ہوتی ہے وہ یہ کہ اگر میری شام کو کوئی کمٹمنٹ ہے, رات کو کوئی کمٹمنٹ ہے, میرا پورا دن ضائع ہو جاتا ہے. اس طرح کہ میں سوچتی رہتی ہوں اچھا رات کو یہ کام ہے اور میں پورا دن کچھ بھی نہیں کر پا رہی ہوتی, کیونکہ آپ کا ہے ہی پرائم ٹائم اور رات کے 10 بجے کی آپ بات کر رہے ہیں. پورا دن کیا کوئی سٹریس رہتا ہے یا انگیجمنٹ رہتی ہے, جس طرح آپ نے کہا کہ آپ کو اڈیپٹ کرنا پڑتا ہے, سو کیسے مینیج کرتے ہیں اس سٹریس کو؟ آپ پورا دن, آپ یقین کریں جس دن شو ہونا تو پورا دن آپ کا اس لیے رہتا ہے اس پہ انگیج کہ ایک تو آپ کیونکہ اب 24/7 میڈیا ہے اور جب سے ڈیجیٹل میڈیا آیا ہے تو اتنی تیزی سے خبریں بدلتی ہیں اور نئی بریکنگ نیوز آتی ہے کہ ایون میں پروگرام میں جانے سے پہلے بھی اپنے موبائل پہ ایکس پہ ڈفرینٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ کوئی بریکنگ نیوز تو نہیں آئی اور آپ کا ٹاپک چینج ہو سکتا ہے. ایگزیکٹلی جی, بالکل 180 ڈگری کے اینگل سے کین ٹرن بالکل بدل سکتا ہے. میں آپ لوگوں کو ایگزامپل دیتا ہوں کہ آئی واز سٹنگ ان مائی آفس اور 9:52 تھے. ریسنٹ ایگزامپل دینا جی, ریسنٹ ایگزامپل ہے جی اور 10 بجے شو تھا تو مجھے میرے کوآرڈینیٹر نے کہا کہ سر AFP پہ اور رائٹرز پہ آ رہا ہے کہ امریکہ جو ایران ہے اور اسرائیل ان کے درمیان جو ہے کچھ جو ہے وہ ہو سکتا ہے, مطلب تناؤ کی شدت اختیار کر سکتا ہے. اور میں نے کہا اچھا, تو میں نے فوراً کہا, میں نے کہا لیٹسٹ اپڈیٹ دیں. اور میں ابھی اسٹوڈیوز میں اپنے گیا ہوں اور 10 بجے ایران نے جو واپسی اٹیک تھا وہ کیا تھا. تو 10 بجے جب ہم ہیڈ لائن کر کے آئے, ہمارا ٹاپک چینج, ہمارا انٹرو چینج, تو اس کا بیک گراؤنڈ نالج آپ کے پاس ہونا چاہیے. آپ نے کیسے کنیکٹ کرنا ہے, اور لائیو ہے, جیسے ابھی بھی ہم لائیو ہیں, لائیو میں تو آپ کو علم ہے کہ, اور پھر اس طرح کا سینسیٹیو ٹاپک ہو, اس میں آپ کو فیکٹس اینڈ فگرز بھی ہو, اس میں مارجن ہی نہیں ہے نا. آپ اس میں سرفیسٹ بات بھی نہیں کر سکتے, آپ کو ان ڈیپتھ بات ہی کرنی ہے. ایگزیکٹلی. نہیں شعیب, ہمارے ساتھ بھی اکثر ہوتا ہے, بیکاز اس سے پہلے ہم بھی نیوز کے ساتھ 1 سال کا ایکسپیرینس ہمارا ہے, تو واقعی بھی ٹوٹلی انڈرسٹینڈ کہ آپ کی پوری لائف آپ کی چینج ہو جاتی ہے, آپ کا پورا دن چینج ہو رہا ہے, آپ کی پوری پرسنالٹی میں ایک چینج آ جاتا ہے. آپ کی پرسنالٹی میں بھی, اب تو میں کیا ہی پوچھوں, آپ کی پرسنالٹی وہ بن گئی ہوگی 25 سال سے اس طرح سے کرتے ہوئے. بٹ کیا یہ جو اینکر ہے یہ گھر کے اندر بھی جاگتا ہے کبھی کہ بیگم نے کہا ہو کہ اس کو گھر چھوڑ کے آیا کرو, آفس چھوڑ کے آیا کرو؟ ایگزیکٹلی آفس چھوڑ کے آیا کرو. آپ کو پتا ہے سٹریسز بڑے ہوتے ہیں اس میں, اور آپ کو وین یو آر کمنگ آن کیمرا تو آپ نے وہ شو نہیں کرنا ہوتا, سٹریسز ہوتے ہیں بعض دفعہ. آپ کو میں یہ بھی بتاؤں کہ ایک تو عام آپ کی لائف روٹین چل رہی ہوتی ہے, لیکن بعض دفعہ ایسے ایونٹس ہوتے ہیں جس میں آپ کو کافی زیادہ سیٹ بیک پہنچتا ہے. میں نے جب سٹارٹ کیا, مائی مدر اللہ غریق رحمت کرے, وہ میری انسپریشن تھی, شی واز مائی ٹیچر ایز ویل. تو اس اینکرنگ میں, پروگرامنگ میں پڑھی لکھی خاتون تھی, ان سے ڈسکس کرنا, سب کچھ کرنا. بٹ وین شی گاٹ ال ان 2022 تو میں شوز بھی کرتا تھا. تو آپ اب اس سے اندازہ لگائیں کہ وہ بڑا ہارڈ ٹاسک ہوتا ہے کہ آپ جب اسٹوڈیو میں آتے ہیں پھر آپ کی جتنی وریز ہیں, ٹینشنز ہیں, وہ آپ کو سائڈ پہ رکھنا پڑتا ہے. تو اس طرح ہوتا ہے, اب سٹریسز ہیں. اور جیسے آپ نے جو گھر کے کام کاج کی بات کی, تو وہ obviously یہ مجھے ذرا ایڈوانٹیج ہے کہ رات 10 بجے کوئی ایسا جو ہوتا نہیں ہے ایکٹیویٹی, تو جب میں آفس اپنے آتا ہوں, اچھا میری ہمیشہ سے روٹین ہے, SOP ہے میرا کہ I always come to my office at least 4 hours before the show. ہم نے دیکھا آپ کو, آپ پہلے سے, تاکہ میں اپنے آپ کو کنڈیشن کر سکوں اس انوائرمنٹ سے. آپ ہوتا ہے نا بعض دفعہ تو بالکل آپ یو جسٹ سمپلی انٹر. جی بعض دفعہ اگر کوئی ایمرجنسی ہو جائے وہ علیحدہ بات ہے, لیکن جو SOP میں نے یہ رکھا ہے اپنا کہ I always come to office 4 hours minimum, تاکہ میں اپنے آپ کو کنڈیشن کر سکوں, مجھے پتہ چلے. تمام چینلز کو بھی مانیٹر کرتا ہوں, اٹس اے لرننگ کرو. عقل کل کوئی نہیں ہوتا, میں تمام چینلز کو, ہمارے پرائیویٹ میڈیا بڑا وائبرنٹ ہے, انٹرنیشنل میڈیا بڑا وائبرنٹ ہے, ان کو بھی میں آبزرو کرتا ہوں. اس وقت جو ہے دیکھیں, آپ کو دور حاضر میں ریلیونٹ لینے کے لیے اپنے آپ کو بھی بالکل کمپیٹیٹیو ایج اپنے آپ کو دینا ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. PTV وی ڈو انڈرسٹینڈ کہ اسٹیٹ براڈ کاسٹر, لیکن پیپل جو آپ کے ویورز ہوتے ہیں ان کی بھی کچھ آپ سے کچھ خواہشات ہوتی ہیں. آپ کوئی ایسا irrelevant ٹاپک نہیں لے سکتے جو وہ سننا ہی نہیں چاہ رہے یا دیکھنا نہیں چاہ رہے, اور آپ کوئی اور ہی گفتگو کر رہے ہیں. وہ نہیں دیکھنا چاہتے, وہ پھر بلکہ ریئیکٹ بھی کرتے ہیں سم ٹائم. آپ کی ماشاءاللہ اتنی فالوئنگ ہے, لوگ آپ سے کہتے ہیں ڈائریکٹلی یہ کیوں آپ نے کیا ہے, یا وہ اکثر کہتے ہیں کہ آپ اس موضوع پہ کیوں نہیں بحث کر رہے جو کہ اس وقت سب سے سلگتا ہوا موضوع ہے. اور سم ٹائمز یہ ہوتا ہے, ایک ایسا موضوع ہوتا ہے جو کہ سلگتا موضوع ہوتا ہے, لیکن PTV پہ رہتے ہیں ہمیں پتا ہوتا ہے ہمیں بہت ذمہ داری سے بات کرنی ہے, کیونکہ سوشل میڈیا پہ تو اس پہ شاید بہت زیادہ بات ہو جائے اور ہو سکتی ہے مارجن پہ, بٹ آن اسٹیٹ ٹیلی ویژن آپ کو پتا کہ ریسپانسبل کانٹینٹ ہی جائے گا. بالکل, آپ ہر بات نہیں کریں. شاید میں آپ کو بھی بتاؤں کہ اب TV ہیز کم آف ایج کہ اب پہلے وہ ورڈز جو ہمارے ٹیبوز ہوتے تھے اب وہ ہم بڑے آرام سے لے رہے ہوتے ہیں. ہم اسٹیبلشمنٹ کہہ رہے ہوتے ہیں, ہم
بات چیت چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی, PMLN, پیپلز پارٹی, تمام متنازع معاملات. اب پی ٹی وی میں بھی پہلے ظاہر بات ہے آپ ایولیوشنری سٹیج ہے, ارتقائی عمل ہے, لیکن اب تو کافی ہم بھی کھلی ڈلی گفتگو کرتے ہیں. اسٹل وہی چیز ہوتی ہے انوار صاحب کہ ہمیں زیادہ ذمہ داری کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے, تو وہ obviously جو اکثر لوگوں کے گلے بھی ہوتے ہیں نا کہ یہ چیز تو اس چینل پہ ہو رہی ہے تو پی ٹی وی اس کے ساتھ کیوں نہیں چل رہا, کمپیٹ کیوں نہیں کرتا. جیسے وہاں وہ بریکنگ نیوز چل رہی ہے, سینسیشنلائزیشن ہو رہی ہے, وہ نہیں کرتے. اٹس بیکاز پی ٹی وی کسی کمپٹیشن میں نہیں ہے, اسٹیٹ کسی کمپٹیشن میں نہیں ہوتا, وہ ذمہ داری کے ساتھ چیزوں کو لے کر چل رہی ہے. تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ لوگوں کو بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوتا ہے. انوار صاحب بیلنس کیسے کریٹ کرتے ہیں؟ بڑے دور آپ نے بھی دیکھ لیا, اب تو ہر دور کا ایک اپنے مسائل ہوتے ہیں اور obviously ایک طرح سے اپنی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. ہاؤ ڈو یو مینج؟ میں اس میں دیکھیں جی بڑا سمپل اینڈ تھم رول یہ ہے کہ آپ جیسے ابھی آپ لوگوں نے ابتدائی میں بھی کہا کہ باعث نہ ہو, امپارشل رہیں, اور آپ اپنے الفاظ کے چناؤ میں بھی انسان کو محتاط رہنا چاہیے. میں کبھی بھی, میری حد الوسع کوشش ہوتی ہے ایز اے اسٹوڈنٹ آف جرنلزم کہ ایتھکس کا جو دامن ہے وہ میں نے ہاتھ سے نہیں کبھی چھوڑا. کوئی اگر کسی نام سے پکارا جاتا ہے یا اس کا جو نام ہے میں ہمیشہ وہ لیتا ہوں, یا میں مطلب کہ آپ علم ہے ہماری سیاست میں ایسے بھی گفتگو ہوتی ہے, لیکن میری ایز اے اسٹیٹ چینل اینکر میری ہوتی ہے کہ اگر اس وقت پی ٹی آئی اپوزیشن میں ہے تو میں ان کے چیئرمین یا بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو فارمر پرائم منسٹر, کیونکہ وہ پرائم منسٹر رہے, اسی طرح جب نواز شریف صاحب پرائم منسٹر نہیں تھے تو اس وقت ان کا نام بھی احترام سے نام لینا. دوسرا, سیاسی جماعتوں کی پالیسیوں سے آپ اختلاف کریں, نہ کہ آپ جو ہے وہ پرسنلائز اور کسی کا ایجنڈا فالو نہیں, کہ ایجنڈا سیٹنگ جو ہے دیٹ ہیز نیور بین مائی پرائورٹی. میں جو موضوع ہے اس کے میرٹ پہ, جو سوال ہیں اس کے میرٹ پہ بنانا. اور اگر آپ میری تو ابھی تک کا جو 25 سال جیسے ہم بات کر رہے ہیں, اور جو ہمارا شو ہے الحمدللہ سچ تو یہ کے نام سے, it was started in July 2003, now we are sitting in April 2025. 2003 جی, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, وہ لانگسٹ رننگ کرنٹ افیئر پروگرام ہے, اس میں بہت سے نشیب و فراز بھی ہے, یہ نہیں کہ اٹس اے اسموتھ سیلنگ. میں آپ کو یہ بتاؤں بڑے پریشرز بھی آتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ ظاہر بات ہے ہمارے ہاں جیسے سیاست میں ایک پولرائزیشن ہے, ہمارے جرنلزم میں پولرائزیشن ہے, ہماری سوسائٹی میں اب تھوڑا سا تناؤ اور پولرائز انوائرمنٹ ہو گیا ہے. تو اس میں یہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو بیلنس رکھیں اور کسی مطلب یو ڈونٹ ہولڈ اینی بریف فار اینی پولیٹیکل پارٹی. تو آپ پھر جو نو اسکیلیٹنز ان دا کبرڈ, اور اس میں جو موضوع ہے اس کو میرٹ پہ لیں اپنے, پھر چیزیں ٹھیک رہتی ہیں. جی ویسے تو انوار بھائی پرائیویٹ میں یہ چیز زیادہ ڈسکس ہوتی ہے کہ کبھی لفافہ تو نہیں ملا, تو آرزو ہی رہ گئی, آرزو ہی رہ گئی آن اے لائٹر وین. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ بھی بڑا مجھے ہوتا ہے بعض دفعہ. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, میرا پروگرام کا نام ہے سچ تو یہ ہے, تو مجھے اکثر لوگ سوشل میڈیا لکھتے ہیں کہ پی ٹی وی اور سچ, تو میں ہمیشہ ان کو بعض دفعہ جواب دے دیتا ہوں, بعض دفعہ نہیں دیتا. میں کہتا ہوں سچ جو ہے بڑی ریلیٹو ٹرم ہے. اب سبین اور شعیب کے لیے جو سچ ہو سکتے ہیں میرے لیے وہ سچ نہ ہو. جو میرا سچ ہو سکتا ہے وہ کوئی 100% سچ تو اس دنیا میں کسی کے پاس ریلیٹو ہے نا, ریلیٹو ہے. جو میرا بیانی ہے میں سمجھتا ہوں یہ سچ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. صحیح اور غلط اور سچ اور جھوٹ یہ سب ریلیٹو ٹرمز ہیں. ایگزیکٹلی. اور جہاں تک آپ نے اس کی بات کی تو وہ بھی اسی کیٹیگری میں آتا ہے کہ میں نے کہا نا کہ جب کسی کے آپ ایجنڈا کو نہیں فالو کرتے تو پھر کہاں لفافہ اور کہاں کیا پتا آفر ہوئی آپ نے ریجیکٹ کیا نا. میں تو کانٹیکس میں پوچھ رہا ہوں نا. ہاں ویسے میں نے کہا اس لیے میں نے تومید میں کہا نا کہ وہ ہوتا تو پرائیویٹ میں یہ ٹرم زیادہ استعمال ہے. کچھ ویڈیوز بھی مائنڈ میں ویسے ٹرم استعمال ہم تھوڑا سا کلیریفائی بھی کرتے ہیں, ٹرم استعمال کی جا رہی تھی جو لوگوں کی پرسپشن ہوتا نہیں ہے ایسا, یہ ہوتا نہیں ہے کہ ہم نے پرائیویٹ میں کام کیا ہو تو ایسا ہوتا نہیں ہے. یہ خام خیر ٹرم استعمال, وہی والی بات ہے, آرزو ہی رہے گی پرائیویٹ میں رہ کے بھی. آپ کی ہماری جوکس اپارٹ, ہاں نہیں چلے اس پہ ایک جملہ واقعی آرزو ہی رہے گی نہیں ہوا کبھی. یہ ساری جو ہے نا یہ پرسپشن ہے. آج کا یوٹیوب کا کلپ جائے گا, انوار بھائی سبین اور شعیب کی آرزو کیا رہ گئی, وہ لفافہ رہ گیا. ابھی F9 پارک میں کبھی کبھی آپ کو دیکھتے ہیں جاگنگ کرتے ہوئے, ڈیلی جا رہے ہیں؟ جی الحمدللہ, میں ایٹ لیسٹ کم از کم جو ہے وہ 4 to 5 days a week تو کرتا ہوں. ماشاءاللہ, you feel good, fresh. ہاں, other than being, آپ دیکھیں میں جیسے اب بات ہوئی ٹینشنز اور سٹریسز کی, میں سمجھتا ہوں کہ you need time for yourself, me time جو ہوتا ہے, اور اگر آپ walk in the park ہو تو آپ انجوائے کرتے ہیں اس نیچر کو, ٹینشنز بھی ختم ہوتی ہے اور آپ فٹ بھی رہتے ہیں. اپنے شو میں آئے ہوئے مہمانوں سے بھی ملاقات ہو جاتی ہے جاگنگ کرتے کرتے؟ بعض دفعہ ہو جائے.
اور بعض دفعہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو بہت سا سوچنے کا مواد بھی مل جاتا ہے. بالکل ملتا ہے. When you walk alone اور آپ نے ایئر پوڈز لگائے ہوں تو آئی تھنک زیادہ آپ سوچتے ہی تب ہیں اس وقت. آپ کو بڑے اچھے اچھے آئیڈیاز آ رہے ہوتے ہیں, ٹاپکس آ رہے ہوتے ہیں, جو کہ آپ پورا دن آپ نے, چونکہ آپ کا تو کام زیادہ ٹف ہے کرنٹ افیئرس کا, آپ کو ہر سیکنڈ اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھنا ہے, تو اس میں آپ سوچنا چاہیے کیا خبر لوں اور کیا نہ لوں, یہ لوں تو کیا اینگل لوں, چونکہ ظاہر ہے اگر آپ ڈفرینٹ اینگل نہیں لے رہے تو پھر آپ کا کام تو متاثر ہو جائے گا. ایگزیکٹلی جی. اور آپ یقین کریں کہ سم ٹائمز میں کوشچن جب بنا رہا ہوتا ہوں, میری عادت ہے جیسے آپ کے پاس کارڈز ہیں, میں اس کو فالو کرتا ہوں کہ چاہے کچھ بھی ایکسپیرینس جتنا بھی ہونا, میرے پاس رائٹ اپ ضرور ہونا چاہیے, پوائنٹرز ہونے چاہیے. تو وین ایور آئی ایم تھنکنگ آف مائی گیسٹ, تو میں بھی سوچتا ہوں کہ کیا سوال ہونا چاہیے, کوئی ہٹ کے بات ہو, اسٹارٹ کیسے کریں گفتگو, ہاؤ ول انیشیٹ دا ڈائلاگ. آپ بھی سوچتے ہیں جی, ہمیں لگا بس ایک فلو میں. اب آپ کو تو ایکسپیرینس ہے نا ماشاءاللہ. ہمیں لگا صرف ہم بھی سوچتے ہیں. نہیں دیکھیں یہ بھی ہوتا ہے کہ جو اینکر ہے, تجربہ آپ کا جتنا بھی ہو, لیکن ہر شو نیا شو ہوتا ہے. صحیح بات ہے. آپ اس پہ ریلائی نہیں کر سکتے کہ میرا پچھلے ویک کا شو بہت اچھے ہو گئے تھے, اس ویک میں آئی ول ٹیک اٹ لائٹلی. پچھلے شو پہ ریلائی نہیں کر سکتے آپ. بالکل جیسے ہر بیٹسمین یا بالر کے لیے نئی اننگز سے یو سٹارٹ فرام زیرو. صحیح بات ہے. اگر 50 مارتے ہیں, 100 مارتے ہیں, 20 مارتے ہیں, تو اس میں اینکر کے لیے بھی ہر شو اتنا ہی امپورٹنٹ ہے. میرا یہ کبھی کانسیپٹ نہیں رہا کہ پچھلا شو اچھا ہو گیا تھا تو آئی ول ریلائی, اور میں تو obviously ہر دن آپ کو اپنا بیسٹ دینا ہوتا ہے, ادروائز ایک سیلف سیٹسفیکشن بھی ہوتی ہے نا, وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. انور صاحب, ڈیجیٹل دور اب جس طرح سے, آپ نے تو 2003 جب ڈیجیٹل تھا ہی نہیں, ایک طرح بالکل بھی نہیں تھا obviously, پھر آہستہ آہستہ کر کے ظاہر ہم نے دیکھا تھوڑا تھوڑا رجحان, اور اب تو آپ دیکھیں کہ ہر اینکر جو ہے, اب جرنلزم جو ہے وہ ڈیجیٹل آپ دیکھ رہے ہیں وہ زیادہ ہو رہا ہے ایک طرح سے. اس کے ساتھ اپنے آپ کو الائن رکھنا, ٹرینڈ میں رہنا, ایک طرح سے لوگوں کو انوالو کرنا, ڈو یو فیل دس پریشر؟ ایگزیکٹلی جی, بہت زیادہ. اور میں جیسے ابھی شعیب نے بات کی کہ یہ جو جملے ہیں نا, یہ آپ کی کلپ جو ہے اس کا موضوع بن گئے ہیں, تو اب تو بہت زیادہ میں پرٹیکولر ہوں اس کے بارے میں. مطلب اگر کوئی میں نے ایکسکلوسیو کیا ہے, تو ابھی شو جیسے ہمارا ایک پالیسی ہے کہ شو کے ٹیلی کاسٹ ہونے کے بعد when it gets on YouTube then you can have your clips, تو وہ میری اپنی ٹیم کو میں بڑی اپنی آن ہیلز رکھتا ہوں. اور مجھ سے کافی زیادہ پی ٹی وی میں جو بھی ہماری ٹیم کا حصہ بندے کو 6-7 مہینے بعد وہ کبھی کہتے ہیں ہمیں وی نیڈ اے بریک, اور ہمیں جو ہے وہ ذرا کچھ ریلیکس کرنا ہے. تو میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ آپ ڈیجیٹل دور میں جب آ گئے ہیں, تو دیکھیں اپنے آپ کو اگر آپ ریلیونٹ ہی رکھیں گے تو یو ول بی لاسٹ ان تھن ایئر. یہ ایسا میڈیم ہے کہ ہمارے سینئرز کہتے تھے کہ اگر آپ ٹیلی ویژن میں مہینہ نہ آئیں تو پیپل ول اسٹارٹ فارگیٹنگ یو. آپ کو کنسسٹنٹلی پرزیویرنس کے ساتھ یو ہٹ دا اسکرین ایوری ڈے ود آل دا ٹیکنالوجیز یو ہیو. دیکھیں اب ظاہر بات ہے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پی ٹی وی 2003 میں جو تھا میں 2025 میں اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھوں گا. اور میں اب دیکھیں, اب یہ ایک ایسا دور ہے کہ آپ کا اب تو موبائل اسمارٹ فون از یور ٹیلی ویژن. ایبسلیوٹلی. اور میں نے اب خود نوٹ کیا, اپنا بھی میں نے دیکھا کہ اب ہمارا اٹینشن اسپین جو ہے بہت کم ہو گیا ہے. میں خود بازار بیٹھا ہوتا ہوں تو میں اکثر ریلز دیکھ رہا ہوتا ہوں. لمبی ویڈیوز نہیں کوئی دیکھ سکتا. آپ مجھے بتائیں, کسی کی اتنی طویل گفتگو, آپ بور ہو جائیں گے. آپ کہتے ہیں جی کرکس, تو اگر آپ کی کلپس نہیں ہیں شوز کی تو کوئی دیکھے گا ہی نہیں. کون دیکھے گا؟ پورا شو واقعی دیکھنا ممکن نہیں ہوتا. چھوٹے چھوٹے کلپس دیکھ رہے ہوتے ہیں آپ, اور ریلز کی جو آپ نے بات کی نا, وہ ٹینشن سپین آپ یہ دیکھیں نا, تو ریلز آئی ایم شیور کہ چونکہ آپ کا کام ہی کرنٹ افیئرس کا, آپ کے سامنے نا کانٹینٹ اس کے حساب سے آ رہا ہوتا ہوگا. جی وہ آٹومیٹک. اب ہمارا کام یہ کہ اس میں پولیٹیکل تو بہت کم, لیکن سوشل ایشوز بھی, انٹرٹینمنٹ بھی, اسپورٹس بھی. تو ہمارے پاس جس طرح کا کانٹینٹ آتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہمارا دماغ پریشان رہتا ہے کہ تم نے جانا کس طرف ہے, انٹرٹینمنٹ میں جانا ہے, اسپورٹس میں جانا ہے, سوشل کی طرف جانا کدھر ہے. ہمارا دماغ ذرا کنفیوز رہتا ہے. ہمارے ساتھ ایک اور مسئلہ بھی ہوتا ہے کہ سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ میں اور سبین جب کوئی گیسٹ ہو, ہم کو سوال کرے, آگے سے جواب آتا ہے جی یا اچھا. تو آپ کے ساتھ تو I'm sure ایسا نہیں ہوتا. ہوتا ہے, بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے. آپ کو